The Watch. Watch to live. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीनो हज़रात, दी वॉच के प्लेटफॉर्म से खुशामदीद। दी वॉच क्या है आज ये आपको बताएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह 9 बजे हमने तिलावत कलाम पाक से अपने इस चैनल का आगाज़ किया और काफ़ी दिनों से आप देख रहे थे कि कुछ पोस्ट वगैरह लग रही थी डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे। आज एक इंट्रोडक्टरी सेशन है हमारा कि हमारी टीम के अंदर कौन-कौन लोग हैं, वो आएंगे आज हमारी इस स्पेशल लॉन्चिंग सेरेमनी के अंदर और आपको बताएंगे कि किस किस का क्या रोल है, कौन से प्रोग्राम्स हैं, क्या करने जा रहे हैं, यूथ के लिए क्या है, यूथ से जो अगली जनरेशन है उनके लिए क्या है, बच्चों के लिए क्या है। हमने कोशिश ये की है कि लॉन्च जब हम कर रहे हैं कि हमारी सारी टीम आज यहाँ पर मौजूद हो और दी वॉच का जो बेसिक आइडिया है और इसके आइडिया के साथ साथ हम चाहते ये हैं कि तमाम मकतबा फिक्र के लिए हम प्रोग्राम्स लेकर के आए। हम इसके अंदर फन भी लेके आए, एंटरटेनमेंट भी लेके आए, पॉलिटिक्स की बात भी करें, करंट अफेयर्स की बात भी करें और उसके साथ साथ मजहबी प्रोग्राम्स भी इसके अंदर होंगे इंशाल्लाह और लॉ के हवाले से प्रोग्राम्स हैं, हेल्थ के बारे में, एजुकेशन के हवाले से, वो तमाम चीजें जो हम समझते हैं कि एक आम आदमी की जरूरत है, एक आम आदमी जिनको देखना चाहता है, सुनना चाहता है, वो तमाम चीजें सामने लेकर आए और मसले कुछ हल भी तजवीज़ करें, आपके सामने रखें, जिससे रहनुमाई मिले, हमारे एक्सपर्ट्स की जो ओपिनियन्स हैं, वो आपके सामने आए और उससे आपको कुछ सीखने का मौका मिले और जहाँ पर हम सिर्फ सीखने से की बात उस पर भी हम जो है वो बात करेंगे और एंटरटेनमेंट के हमारे प्रोग्राम्स भी हुआ करेंगे, इंफोटेनमेंट के प्रोग्राम्स भी होंगे। तमाम प्लेटफॉर्म्स पर हम मौजूद हैं। दी वॉच के नाम से फेसबुक पर हमारा पेज मौजूद है, यूट्यूब पर हमारा चैनल मौजूद है, वेबसाइट दी वॉच के नाम से मौजूद है और इसके साथ साथ हम इंस्टाग्राम पर हैं, डेली मोशंस पर हैं और टिकटॉक पर भी जो है वो हम लोग हैं। तमाम प्लेटफॉर्म सोशल मीडिया के हैं, उसके ऊपर हम हैं और हमारी नशियात भी इस वक्त जो है तमाम प्लेटफॉर्म से जा रही है। तो सबसे पहले हमारे साथ अभी हमें ज्वाइन करेंगे हमारी टीम के जो मुख्तलिफ मेंबर्स हैं, उनका वन बाय वन मैं बल्कि साथ ही जो जो हमें ज्वाइन करते रहेंगे वो आते रहेंगे, उनका मैं इंट्रोडक्शन करवाता रहूंगा, उनसे हम चिट चैट करते रहेंगे। और मुदस्सिर इकबाल साहब ने हमें ज्वाइन किया। मुदस्सिर इकबाल साहब, थैंक यू सो मच, आपने वक्त दिया है और ये मैं बताना भूल गया कि हमारे जो वेल विशर्स हैं वो भी हमारे साथ होंगे, क्योंकि आपके लिए बॉल पे मसला ना बन जाए कि आपने कहीं ज्वाइन तो नहीं कर लिया। थैंक यू सो मच मुदस्सिर भाई। क्या कहेंगे क्या कहेंगे, एक कोशिश की है हम लोगों ने मिलके कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म मुहैया किया जाए जिसमें नए आने वाले लोग हैं जिनको रास्ता नहीं मिल रहा है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में, वो भी यहाँ पर आए और अपना रोल प्ले करें और इसमें जो सेल्फ एक्चुअलाइजेशन पे पहुंच चुके हैं लोग वो भी हमारा साथ दें। पहले तो सबसे पहले आपको बहुत बहुत मुबारक उसामा। मुझे मालूम तो हुआ था जब आपका कुछ स्टेटस मैंने देखे फेसबुक और ट्विटर वगैरह पे, तो उस वक्त सोच रहे थे आप कहाँ जा रहे हैं, लेकिन आपका फैसला बड़ा अच्छा कि आप वेब की तरफ और डिजिटल मीडिया जिसे हम डिजिटल वर्ल्ड कहते हैं उधर आए हैं। तो पहले तो आपको बहुत मुबारक, द वॉच की टीम को बहुत बहुत मुबारक और हमारी बहुत सी नेक तमन्नाएं हैं कि वॉच को इसी तरह से लोग वॉच करते रहें। दूसरी बात यह है कि इस वक्त हालात बदल गए हैं, दुनिया बदल रही है और आपका मेरे सामने या तो लैपटॉप है या सबसे बढ़कर मोबाइल है, उस मोबाइल के साथ ही हम चल रहे हैं। तो ये जो टीवी का डब्बा है, जो बहुत बड़ा डब्बा था, फिर स्क्रीन बन गई, उस स्क्रीन के बाद अब आहिस्ता आहिस्ता सिमट कर ये मोबाइल में आ रहा है। तो अगला आने वाला वक्त इसका है। और जो अभी आप जो इंट्रोडक्शन में बता रहे थे कि तमाम तर चीजें द वॉच में, वो चाहे न्यूज, करंट अफेयर्स, इंफोटेनमेंट, एंटरटेनमेंट है, तो ये एक बड़ी जबरदस्त किस्म की चीज होगी कि तमाम तर चीजें एक जगह लोगों को देखने सुनने का मौका मिलेगा। और फिर सबसे बड़ी बात जो एक मैं हमेशा से डिजिटल मीडिया के हवाले से करता हूं कि वो वन वे कम्युनिकेशन नहीं होता, वो इंटरेक्शन होता है लोगों के साथ, वो टू वे कम्युनिकेशन होता है कि लोग फौरी तौर पर फीडबैक देते हैं। आप भी बड़े अरसे से मीडिया के साथ वाबस्ता हैं, आपको भी मालूम है कि लोग जो फीडबैक देते हैं वो ट्विटर और फेसबुक पे, उस फीडबैक को शायद आपकी या मेरी जात तक महदूद रह जाता है, लेकिन टेलीविजन के बारे में जिस तरह का फीडबैक आता है शायद वो उस तरह से एंटरटेन नहीं होता। तो डिजिटल मीडिया और वेब चैनल्स, यूट्यूब चैनल्स और इन तरह जो चीजें सामने आ रही हैं इस तरह की,
اس سے جو لوگوں کا انٹریکشن ہوگا وہ بڑا زبردست ہوگا. تو میں یہ ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ ساتھ ہی ساتھ محاسبہ بھی ہوتا جائے گا اور ساتھ ہی ساتھ پذیرائی بھی ہوتی جائے گی. یہ ایک بڑی اچھی چیز ہے اس میں. یہ بڑی بڑی خوبصورت آپ نے بات کی ہے کہ اس کے اوپر تو وہ ریٹنگ کی وہ جو چیز ہے, میں نہیں چاہتا کہ ہم پہلے ہی دن جو ہے وہ بات کریں اور وہ الیکٹرانک میڈیا پہ بات چلی جائے. وہ جو ریٹنگ کی چیز ہے وہ ساری اب آپ نے کلیئر ہے نا کہ کتنے ویوز آ رہے ہیں, کتنی ریچ جا رہی ہے, کتنے لائکس آ رہے ہیں, تو وہ بڑا کلیئر کٹ ہو گیا ہے. بڑا آپ نے اچھے طریقے سے جو ہے وہ بتایا اس کو. اور میں آپ اتنی ایکسائٹمنٹ میں ہوں ماشاءاللہ. میں نے دیکھا آپ کو یار آپ کرنے کے لیے ہمارے سے بہترین جو ہے وہ تجزیہ کرتے ہیں. منصر بھائی آپ کی نیک تمناؤں کا بہت شکریہ. ہم نہ صرف آپ سے دعاؤں کی درخواست کرتے ہیں بلکہ ہم آپ سے گزارش کریں گے کہ وقتاً فوقتاً ہم آپ کو زحمت دیتے رہیں گے تاکہ آپ کے جو تجزیے ہیں ان سے ہم بھی فائدہ اٹھا سکیں. بہت شکریہ جی, ضرور حاضر. اسامہ آپ جب حکم کریں گے ہم حاضر ہو جائیں گے جناب. سر بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ منصر بھائی, بہت شکریہ آپ کا. منصر اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور وش کر رہے تھے ہمیں, دی واچ کی ٹیم کو وش کر رہے تھے اور بڑا اچھا انہوں نے بتایا. اور ون اینڈ اونلی سلمان عابد صاحب فائنلی ہمارے ساتھ موجود ہیں. سلمان عابد صاحب کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے, بڑے سینئر کالمسٹ ہیں. آپ ہماری جو ٹیم ہے ان کو انٹر کرتے رہیں, آپ سارے اکٹھے آ جائیں تاکہ اکٹھے جو ہے وہ تعارف ہوتا رہے, اور ساتھ ساتھ جو گیسٹ آ رہے ہیں ان کو بھی ہم ساتھ ساتھ جو ہے وہ لیتے چلے جائیں گے. سلمان صاحب کا تعارف جناب کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. مختلف یونیورسٹیز میں پڑھاتے ہیں, جس کے اندر پنجاب یونیورسٹی ہے, جس کے اندر UMT ہے, جس کے اندر UCP ہے. ایک لمبی لسٹ ہے, میں اگر لاہور اور باقی شہروں کی یونیورسٹیز کی بات کروں. اور آپ ان کو تمام چینلز پہ دیکھتے رہتے ہیں, تمام چینلز پر آتے ہیں اور تجزیہ نگار ہیں, بڑے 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 شاندار تجزیہ نگار ہیں. اور یہ انہوں نے آفیشیلی جوائن کیا ہے دی واچ, اور ہماری ٹیم کا یہ حصہ ہیں. ان کے جو تجزیے ہیں وہ بھی آپ تک پہنچتے رہیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارا ایک اسپیشل پروگرام ہے, وہ اینڈ پہ میں اناؤنس کروں گا, اس کے بارے میں بھی میں بتاؤں گا کہ وہ بھی جو ہے اس میں یہ ہمارا ساتھ دیں گے. سلمان عابد صاحب تھینک یو سو مچ. آپ کا اپنا چینل ہے, میں یہ تو نہیں کہوں گا آپ کے آنے کا شکریہ کیونکہ آپ نے تو آتے جاتے رہنا ہے. اس آئیڈیا کے بارے میں چاہتا تھا کہ آپ عوام کو جو ہے وہ بتائیں. دیکھیے اسامہ صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا, تھینک یو ویری مچ. سب سے پہلے تو میں جیسے آپ نے کہا کہ میرا اپنا چینل ہے, لیکن میں اسامہ آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے ایک بڑا زبردست قسم کا انیشیٹو لیا ہے. اور محض پچھلے 2-3 دن سے مجھ سے بہت سے لوگوں نے پوچھا ہے کہ یہ دی واچ کیا ہے. جو لوگ ٹویٹر استعمال کرتے ہیں وہ مجھ سے بار بار پوچھ رہے ہیں کہ دی واچ کیا, اور یہ بڑے سینئر کالمسٹ ہیں, سینئر جرنلسٹ ہیں. مجھے بہت سے لوگوں نے خواہش کا اظہار کیا کہ ہم بھی اس گروپ کے ساتھ ایسوسیٹ ہونا چاہتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ اس نے ابھی ایک امپیکٹ تو کریٹ کر دیا ہے چھوٹا سا. اب صرف یہ ہے کہ جس انداز سے یہ چلے گا آگے اور جس انداز سے یہ کنٹینٹ کو لیڈ کرے گا, اس سے اس کی لیجیٹمیسی اور کریڈیبلٹی بہت بڑھے گی. اور میں یہ بھی بتاؤں کہ آج کی دنیا میں جتنی تیزی سے ڈیجیٹلائزیشن آف میڈیا آگے بڑھ رہی ہے, اور جتنی تیزی سے آپ کا فارمل میڈیا کے مقابلے میں یہ جو ڈیجیٹل میڈیا ہے اس نے بہت تیزی سے ترقی کی ہے, تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک رائٹ ٹائم پہ آپ نے انیشیٹو لیا ہے. کیونکہ اب لوگ جو ہے وہ ایک بوریت کا احساس ہو رہا تھا ہمارے فارمل ٹی وی پروگراموں سے, کیونکہ جس قسم کی وہاں ریٹنگ کی بحث ہے, جس قسم کی بیشنگ ہے, جس قسم کی سینسٹائزیشن ہے, اس کے اندر سے وہ جو سیریس کانٹینٹ ہے نا, جو ڈیبیٹ کا کانٹیکس ہے, ایک مکالمے کا کلچر ہے, وہ پیچھے رہ گیا تھا. تو مجھے امید ہے کہ دی واچ جو ہے وہ ایک اچھے مکالمے کو بھی پروڈیوس کرے گا, ایک اچھے ڈائلاگ کو انیشیٹ کرے گا, ایک سیریس اوپینین میکنگ بھی کرے گا, پاکستان اور پاکستان سے باہر کے جو ایشوز ہیں اس کے اوپر بھی زیادہ بہتر طریقے سے کامیابی لے گا. اور میں اس بات پہ بھی آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے اور آپ کی ٹیم نے بڑے اچھے اچھے کریڈیبل نام جو ہے اس کو ایسوسیٹ کیا ہے اپنے ساتھ, جس کی جو ظاہر کرتا ہے کہ لوگ جو ہے اس کے ساتھ اپنے آپ کو ایسوسیٹ ہونا اپنے لیے باعث فخر سمجھتے ہیں. ایک بات جس کے بارے میں ذرا تھوڑا سا کانشیس رہتا ہوں وہ صرف یہ کہ ہمیں اس طرح کے میڈیا کے ذریعے اپنی کریڈیبلٹی پر کوئی کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے. ہم جو بات کریں وہ اتھینٹک کریں, انویسٹیگیٹو ہو, ایویڈنس بیسڈ ہو, پروپیگنڈا بیسڈ نہ ہو. کیونکہ دیکھیے یہ جو پروپیگنڈا میڈیا ہوتا ہے اسامہ, اس کی مدت بہت تھوڑی ہوتی ہے. تو اصل جو چیز ہے وہ آپ کا کانٹینٹ ہے, آپ کا انالیسس ہے, آپ کی آرٹیکولیشن ہے.
تو میں ایک بار پھر پوری ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں اور امید کرتا ہوں اسامہ آپ کے ساتھ کہ آپ اس کو ایک بہتر طریقے سے لیڈ کر کے ایک بہتر چینل جو ہے ویب کے اوپر، سوشل میڈیا کے اوپر، ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر اپنی کریڈیبلٹی کو اسٹیبلش کریں گے. بالکل صحیح ہے سلمان صاحب، آپ نے جانا نہیں ہے، آپ نے تو ہمارے ساتھ رہنا ہے کیونکہ آپ ہماری ٹیم کا حصہ ہیں. آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ کریڈیبلٹی نہیں ہے اگر، تو ہم آج جو الیکٹرانک میڈیا کا حال دیکھ رہے ہیں اس میں ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم بائسڈ ہیں. آپ اینکرز کو دیکھتے ہیں تو ان کو دیکھ کے آپ بتا سکتے ہیں کہ یہ کس پولیٹیکل پارٹی سے ان کا تعلق ہے. آپ رپورٹرز کو دیکھتے ہیں آپ بتا سکتے ہیں، آپ چینلز کو دیکھتے ہیں آپ بتا سکتے ہیں. تو ہمیں امپارشل ہو کے اپنی کریڈیبلٹی کے اوپر کام کرنا ہوگا، اور جو حق سچ کی بات ہے وہ بائسنس کے بغیر وہ بات جو ہے وہ ہمیں کر دینی ہوگی. اس کے اوپر چاہے جو ہے وہ کسی کو اچھی لگتی ہے یا بری لگتی ہے، ہمیں وہ چیز جو ہے وہ ہر صورت اپنے عوام کے سامنے رکھتی ہے. سلمان صاحب میں آگے بڑھتا ہوں. اسد سلیم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت ہی کریٹیو جنگ، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے یہ ہوسٹ بھی ہیں ہمارے. یہ ہوسٹ کیا کرنے جا رہے ہیں یہ خود بتائیں گے تاکہ عوام تک یہ پہنچے. اس کے علاوہ جو بیک اینڈ کے اوپر یہ کام کر رہے ہیں وہ بڑا امپورٹنٹ کام کر رہے ہیں، جس میں ایڈیٹنگ ہے، جس میں گرافکس ہے، جس میں اینیمیشن ہے. تو بڑے ٹیلنٹڈ ہیں بڑی ینگ سی عمر میں. اور کیوں نہ ہو، کیونکہ یہ ہمارے بہت ہی پیارے دوست ہمایوں سلیم صاحب کے بیٹے ہیں. ہمایوں سلیم صاحب بھی جو ہے وہ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. وہ نہیں لگنا چاہیے آپ کو، آپ کی اپنی ایک الگ پہچان ہے، لیکن میری بھی ایک مجبوری ہے کہ ہمایوں صاحب کیونکہ مجھے میڈیا میں لے کے آئے تھے تو میں بھی ان کا ذکر کیے بغیر رہ نہیں سکتا. اسد سلیم کیا پروگرام کرنے جا رہے ہیں؟ سر سب سے پہلے تو بہت شکریہ اور بہت بہت مبارکباد آپ کو دی واچ کے اوپر. اور آپ نے جو میرا تعارف کروایا وہ میرے قد سے بہت ہی زیادہ اونچا اور بہت ہی زیادہ اوپر ہے، لیکن پھر بھی میں اس کو جو ہے وہ قبول کرتا ہوں آپ کی اس اپریسیشن کو. سب سے پہلے تو میں یہ بتاؤں گا کہ میں جو خود ایز اے ہوسٹ کرنے جا رہا ہوں وہ ایک ٹاک شو نہیں، سوری روڈ شو ہے. پولیٹیکل ایشوز کے اوپر جو روڈ شو ہے، کیونکہ عوام کی جو رائے ہوتی ہے نا وہ بہت اہمیت کی حامل ہوتی ہے. عوام ہی ووٹوں سے اپنے ان نمائندگان کو لے کے آتی ہے. تو ان کی جو بھی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، جو بھی چیزیں ہو رہی ہیں، جو بھی بیان جو وہ دے رہے ہیں پولیٹیکل لیڈرز دے رہے ہیں، اس پہ عوام کیا کہتی ہے، عوام کی رائے کیا ہے، وہ جو ہے ہم عام آدمی تک پہنچائیں گے. تو یہ ایک شو جو ہے وہ میں کرنے جا رہا ہوں. اور اس کے علاوہ جو باقی شوز ہیں وہ اس میں بھی جس چیز میں پروڈکشن میں کر رہا ہوں، اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں اس کا بھی تھوڑا سا بتا دوں. جی پلیز پلیز پلیز. جو ہمارا ایک منفرد شو جو ہے وہ آ رہا ہے، شاید ابھی میسن نے جوائن نہیں کیا تھا، سستا شو. جوائن نہیں کیا ابھی ہمیں؟ اچھا جی کر رہے ہیں جوائن. دا سستا شو وہ میرا بھی بہت زیادہ فیوریٹ ہے. وہ میرا بھی بہت زیادہ فیوریٹ ہے کہ جب ہم ریکارڈ کروا رہے ہوتے ہیں اس کو، یا جب اس کی ایڈیٹنگ کا پروسیس ہوتا ہے، تو جتنی ٹیم میرے ساتھ ہوتی ہے جب ہم اس کو ریکارڈ کر رہے ہوتے ہیں، ایڈیٹنگ کر رہے ہوتے ہیں، تو ہمارے لیے جو ہے وہ ہنسی کنٹرول کرنا، یعنی کہ اتنا زبردست کامیڈی شو جو دینے جا رہے ہیں دی واچ کے پلیٹ فارم سے ناظرین کو، مطلب ہمارے لیے بھی ہنسی کنٹرول کرنا بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ جب عوام اور عام آدمی اس کو دیکھے گا تو وہ بہت زیادہ انجوائے کرے گا. اور اس کے علاوہ جو آپ کا ایک اور پروگرام ہے جو آپ نے نیا ایک ٹرینڈ آپ دینے جا رہے ہیں، ایک سوشل میڈیا کو بھی اور دوسری مطلب میڈیا میں بھی، 1+7 والا آپ کا شو ہے. آپ کو میری آواز آ رہی؟ صحیح اسد بالکل ایسا ہی ہے. ہاں بس ایک ڈسٹارشن آئی تھی، آواز مجھے آ رہی ہے. اسد میں واپس آپ کی طرف آتا ہوں. عثمان بسرا صاحب ترجمان پنجاب حکومت پاکستان تحریک انصاف، ہمارے بڑے پیارے دوست، انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے. بسرا صاحب تھینک یو سو مچ، آپ نے وقت دیا ہے اور مجھے لگ رہا ہے آپ شاید کہیں ڈرائیو کر رہے ہیں. بسرا صاحب آواز آ رہی ہے؟ عثمان بسرا صاحب آپ تک میری آواز آ رہی ہے؟ عثمان بسرا صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ بہت بہت شکریہ، اس کی آواز بھی مجھے آ رہی ہو رہی ہے. چلیں جی آ رہی ہے جی بسرا صاحب. میں سن رہا ہوں آپ کو. اچھا بسرا صاحب، دیواج کے حوالے سے میں نے آپ سے جاننا ہے اور میں نے آپ سے پوچھنا ہے، کنسیپٹ تو آپ تک پہنچا ہوگا کہ ہم تمام مقصد فکر کے لیے پروگرام لے کر آ رہے ہیں. اس کے اندر اس میں صحت کی بات بھی ہوگی، ہیلتھ کی بات بھی ہوگی، پولیٹیکل کرنٹ افیئر. جی پلیز.
जी बसंत साहब, आपके व्यूज चाहिए इसके ऊपर, और क्या कहना चाहेंगे? यंगस्टर्स की टीम है सारी। बसंत साहब तक मेरे ख्याल आवाज नहीं, लिंक दोबारा से शेयर करें ताकि वो हमें जो है वो बात कर लें। अब वो बोल रहे थे, दोबारा उनको बोले लें। ताहिरा मौजूद है हमारे साथ। पाकिस्तान में शुरू हुआ है। जी उस्मान साहब। साहब जी अच्छा, क्योंकि हम लोग इंटरनेट बेस्ड चैनल हैं, तो जब हम टीवी चैनल्स में होते हैं सलमान साहब, तो ऐसे मौकों पे हम कहते हैं कि टेक्निकल खराबी की वजह से हमारा रास्ता मुनक़ता हो गया है, दोबारा से हम रास्ता करने की कोशिश करेंगे। जैसे ही रास्ता बहाल होगा हम आपकी बात करवाएंगे। तो बसरा साहब क्योंकि ट्रैवल कर रहे हैं, तो ट्रैवलिंग में इंटरनेट के जो सिग्नल्स हैं वो स्टेबल नहीं होते, तो हम दोबारा इनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि वो आए और अपनी बात करें, या उनका एक वीडियो मैसेज जो है हम पहुंचाएंगे। ताहिरा मौजूद है हमारे साथ। ताहिरा का बड़ा इंटरेस्टिंग शो है, और ताहिरा काफी दिनों से अपनी रिकॉर्डिंग भी कर रही है। ताहिरा, लॉन्च सेरेमनी पहला दिन आज हमारा, क्या एहसास है, कैसा फील कर रही हैं, और अपने शो के बारे में भी बताएं। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। क्या एहसास आता है, बहुत ज्यादा शोर आ रहा है पीछे से, ऐसे लग रहा है जैसे थोड़ी थोड़ी देर बाद हर कोई ढोल बजा रहा है, और इतनी डिस्टॉर्शन है, कुछ समझ नहीं आ रहा कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। इंटरनेट बेस्ड चैनल्स में फिर ऐसा ही होता है। बहुत अच्छा म्यूजिक आ रहा है, बैकग्राउंड म्यूजिक बेस्ट है, चलते रहे, खिंच के रखे। और मेरा शो जो है वो होगा रोड शो के अंदर इंफोटेनमेंट होगी, जैसे कि थोड़ी बहुत मस्करियाँ, या फिर शायद बहुत सारी मस्करियाँ, और थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन। क्योंकि मेरी शक्ल जो है वो इंफॉर्मेशन रिलेटेड नहीं है, मस्करियों रिलेटेड है, तो इसलिए मैं मस्करियाँ ही करूंगी भाई। मुझसे नहीं इंफॉर्मेशन दी जाती सबको, तो जिसको पसंद है वो देख ले, जिसको ना पसंद है माजरत क्या कहा जा सकता है। हमारी मार्केटिंग हेड कर रही है अनम, आपकी कैसी तैयारी है सेल्स और मार्केटिंग के लिए? कैसी तैयारी है आपकी? आप तो हमने Assalamu alaikum. First of all, congratulations to you and the CEO and the whole team working here. And for the future, wish you best of luck. I hope the things will go well as planned. And I think for marketing, we would be having a great strategies. We'll be focusing on these strategies, and I hope we force people to watch the watch accordingly. Can you hear me? इंशाल्लाह, बिल्कुल सही है। जी बिल्कुल आपकी आवाज आ रही है, प्लीज। अच्छा सलमान साहब, हमारी यानी मार्केटिंग की टीम भी जो है वो मोटिवेटेड है। ये बहुत अच्छी बात है ना कि सब लोग मोटिवेटेड होंगे तो उसमें अपना रंग जमा सकेंगे। और ये जो अभी ताहिरा ने कहा है ना कि किसी को पसंद आए या ना पसंद आए, ऐसे ना कहें, आप कहें कि सबको पसंद आएगा इंशाल्लाह। क्यों आप अपने आप को ये कहिए इंशाल्लाह पसंद नहीं करेंगे? आप अच्छा शो लेके आए, लोग आपको पसंद करेंगे इंशाल्लाह। और ये जो पूरी टीम का कॉम्बिनेशन होता है ना, यही असल में हमारी कामयाबी होगी कि हम एक दूसरे को फैसिलिटेट करें, एक दूसरे को सपोर्ट करें, और एक अच्छे कंटेंट के साथ, अच्छे मिजाज के साथ जो है लोगों को लेके आए। तो मुझे उम्मीद है कि ताहिरा भी बहुत अच्छा प्रोग्राम करेगी इंशाल्लाह। बिल्कुल, इनका शो मैं आपको सलमान साहब, मैं इनकी रिकॉर्डिंग में था, उसमें फन भी था, एंटरटेनमेंट भी थी, इंफॉर्मेशन भी थी। बड़ा अच्छा शो है वो। आप देखिए वो जरा कसरत अपनी पे काम ले रही है कि पता नहीं पसंद आता है या नहीं आता। अभी अब मुझे तो बनाएंगे नहीं, क्योंकि मैं तो इंफोटेनमेंट का आदमी, तफरीह और मजाक का आदमी नहीं हूँ, इसलिए मैं तो कह सकता हूँ। हाँ सही बात है, आपकी फील्ड नहीं है। अच्छा ब्रिगेडियर साहब जो है वो तारिक पीरजादा साहब, हमारे आपके हम सबके अपने तारिक पीरजादा साहब हमारे जो है वो
द वॉच का हिस्सा हैं। तारिक साहब बहुत शुक्रिया। सर आपके आने से पहले हम इंट्रोडक्शन के फेज के अंदर थे, सलमान आबिद साहब भी मौजूद हैं, यहाँ पे ताहिरा भी हैं, असद भी हैं, अनम भी हैं, और उसके साथ सर महक भी हैं। मैं सर जानना चाहूंगा कि ये आइडिया जिसमें हम काम कर रहे हैं कि तमाम मकबह फिक्र के जो लोग हैं उनका जो है वो हम प्रोग्राम उनके लिए लेकर आए, और वीडियो बेस्ड चैनल है हमारा तमाम प्लेटफॉर्म्स पे। तो मैं सर इसके ऊपर आपके व्यूज चाहूंगा प्लीज। मैं इसमें कोई तफसील से तो नहीं हूँ कि किस तरह आप प्रोग्राम करेंगे, नजर आ वही है जो प्रोग्राम में एंकर बैठा हुआ है और 6 साल मुबस्सिर और तजियाकार वहाँ मौजूद हैं प्रोग्राम में, और किसी एक आदमी पर हमला हो जाता है, मुझे नहीं पता इस वक्त हमले का शिकार कौन शख्स हो सकता है। उन पे मैं हमला कर सकता हूँ, ये कोई शुबा नहीं। ठीक है, क्या हाल है हाफिज साहब? साहब मैं ठीक हूँ। तारिक साहब कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? मेरा ख्याल है कोई प्रॉब्लम है इसमें ट्रांसमिशन। अच्छा, ये सलमान आबिद साहब मुझे कह रहे थे कि पैनल थोड़ा सा मिसफिट सा है। आपकी बहुत सी दुआएं, आप सुनाइए क्या हो रहा है? कहते हैं सलमान आबिद साहब कहते हैं कि ये थोड़ा सा मिसफिट पैनल है, इसमें मैं हूँ, इसमें तारिक पीरजादा है, इसमें ब्रिगेडियर फारूक हमीद है, इसमें जनरल अमजद शुएब है, इसके अंदर अहमद कस्तूरी है, तो हम सब तो एक स्कूल ऑफ थॉट से। मैंने कहा जो कसूरी है, बिल्कुल उनका नाम मैंने देखा है, बाहर से लेके आऊंगा ना, वो लड़ाई करेंगे आपके साथ। कसूरी साहब, तो ये इनकी परेशानी थी सलमान साहब की। सलमान साहब परेशान थे। आज कसूरी साहब तो नहीं है इस वक्त। नहीं, इस वक्त अभी ज्वाइन कर रहे हैं हमें। हमारा जो शो हुआ करेगा, जो हम संडे किया मैं आपका सवाल पूरा बात उस प्रोग्राम के अंदर हमारे पैनल का हिस्सा है कसूरी साहब। पीरजादा साहब आपको आवाज आ रही है? मैंने नाम देखा है उनका। अच्छा जी जी आ रही है। तो कुछ जरा सी आहिस्ता है, कुछ जैसे इंटरनेट पे होता है, लेकिन फिर भी आ रही है। अच्छा चले, इसके हमने सोल्यूशन निकाले हुए हैं, क्योंकि आज हम लॉन्च के ऊपर हैं, तो इसके जो ऑडियो और ये जो इसके इश्यूज हैं, इसको भी इंशाल्लाह इंप्रूव करेंगे तारिक पीरजादा साहब। तारिक साहब, ताहिरा हैं हमारे साथ, असद हैं, महक हैं, अनम हैं, यंगस्टर्स हैं, उनके लिए कोई मैसेज दीजिएगा ताकि ये भी मोटिवेट रह सके। नहीं कोई मुझे आपकी आवाज आ रही है कि सलमान साहब आप मेरे देखिए, बात ये है ख्वातीन और हज़रात, आबिद साहब आप 3 ख्वातीन के लिए जो नौजवान नस्ल से ताल्लुक रखती हैं, इम्तिहान और तैयारी दोनों दरकार हैं, और मालूमात का एक समंदर है, और बहुत सख्त किस्म के मुकाबिल लोगों का आपको सामना भी हो सकता है, और इसके लिए आपको भी उतना ही इसका उम्र से और तजुर्बे से इतना ताल्लुक नहीं जितना इरादा मुतासिर होने की जरूरत है। ना मैं कभी 22 था और ना मैं अभी की उम्र में 67 साल की उम्र में मुतासिर हुआ हूँ। तो आप सब लोगों को इसी तरह चलना है, और मुश्किलात वाला जो मसला है वो सिर्फ असल अपने आप को मजबूत समझने या न समझने से पैदा हो सकता है, इससे ज्यादा कोई इसका टेलीविजन से ताल्लुक नहीं है। और अपने पर एतमाद, सबसे बड़ी बात यह है,
اگر آپ اسامہ بھائی کی طرح جا رہے ہیں لیس ہوں، یقین دلاتا ہوں کہ کامیابی اور انشاءاللہ. جی سلمان صاحب دیکھیں جی طارق پیزرا صاحب جو ہے وہ ہمارے لیے بڑے زبردست قسم کے تزکیہ کار ہیں، اور میں تو ان کے ساتھ مختلف ٹی وی شو پہ آ رہی ہے آپ کو آواز؟ تو میں تو ان کے ساتھ مختلف ٹی وی شو پہ بیٹھتا ہوں، ان کے تجربات سے فائدہ اٹھاتا ہوں. ہم نے ڈرافٹ 2018 کی الیکشن ٹرانسمیشن بھی اکٹھی کی تھی، تو ہمارے لیے تو یہ بڑا اچھا اضافہ ہے کہ دی واچ میں طارق پیزادہ کو ہم سنیں گے، ان سے مکالمہ کریں گے، ان کو چیلنج کریں گے، یہ ہمیں چیلنج کریں گے، اور ایک اچھی گفتگو جو ہے وہ ہم آڈینس تک پہنچائیں گے. تو میں تو طارق پیزادہ صاحب آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ دی واچ کا حصہ بنے ہیں. میرے لیے سلمان صاحب کے ساتھ کام کرنا ہمیشہ خوشی اور حوصلہ افزائی کا باعث ہوتا ہے. تھینک یو سر، تھینک یو. بات ہے سلمان صاحب کو اپنے تجزیوں پر، اور یہی میرے لیے باعث بالکل یہ تو مجھے اور آپ کو ایک دوسرے سے اختلاف تو ہو سکتا ہے، لیکن اگر کہیں میں یہ محسوس کرنے لگوں. جی اچھا، میرا سب بڑا جب میں اسلام آباد سے شو کر رہا تھا 7 نیوز کے لیے، تو طارق صاحب ہمارے اسٹوڈیو میں آیا کرتے تھے، تو مجھے بڑا اچھا لگتا تھا ان کے ساتھ اسٹوڈیو میں بیٹھ کے پروگرام کرنا. اور ہمارے ساتھ اسپیشل ٹرانسمیشن میں تھے طارق پیرزادہ صاحب. جس دن علی اجاز میرے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، جس دن نواز شریف کا فیصلہ آیا، اس دن جو ایک انوائرمنٹ وہ جو بہائنڈ دا سین دیکھنے والے تھے، وہ بہائنڈ دا سین دیکھنے والے تھے. طارق صاحب یاد ہے آپ کو؟ پروگرام میں تو آپ کو ایک اور مزید بات بتاتا ہوں. کل کی میں چینل کا نام نہیں لیتا، میں کل کر رہا تھا اس میں پروگرام، تو وہ ساری بات ہو گئی. تو میں نے کہا یار بات سنو، جو حرکت الطاف حسین نے کی تھی فوج کے خلاف وہی کر رہا ہے. صاف کے نظام کا بنیادی تقاضا یہ ہے کہ قانون کا مساوی اطلاق ہونا چاہیے انسانوں پر اور شخصیات پر. لہذا اگر الطاف حسین کے لیے ہائی کورٹ لاہور نے فیصلہ دیا تھا اس وقت، آپ کو یاد ہوگا، کوئی پاکستان میں دکھائی نہیں، یا فوج پاکستان کے خلاف اس طرح کی فالتو اور فضول باتیں کی تھیں. اسی طرح نواز شریف نے، جو کہ ایک مجرم بھی ہے ماشاءاللہ، ان میں خوبی اضافی خوبی یہ ہے، اور بہت سے جو اینکر ہیں اس کا ذکر نہیں کرتے اس بات کا، لیکن وہ ایک سزا یافتہ آدمی ہے. پتہ آپ کو پسند ہے یہ بات یا ناپسند ہے، میں بطور قانوندان بات کر رہا ہوں. تو میں نے کہا کہ ان پر بھی اسی طرح ہی پابندی لگنی چاہیے تقاریر پر. کچھ کہہ رہے ہیں آپ؟ نہیں کمپلیٹ کیجئے. جی پیرزادہ صاحب. اچھا آواز مسئلہ سر. ہاں، تو میں کہہ رہا تھا کہ الطاف حسین کی طرح نواز شریف پر بھی پاکستان میں خطاب کرنے پر، تقاریر یہاں پر کرنے پر اسی طرح پابندی ہونی چاہیے. اگر قانون سب کے لیے برابر ہے، مجھے کوئی دلچسپی نہیں ہے الطاف حسین، لیکن اس نے بھی وہی کیا ہے جو الطاف حسین نے کیا. اور آج عمران خان نے اپنے بڑے طویل انٹرویو میں یہ بات دہرائی ہے کہ وہ ہندوستان کا کھیل کھیل رہے ہیں نواز شریف، اور افواج پاکستان کے خلاف ایک سازش ہی کر رہے ہیں. تو یہ بڑی مشکل صورتحال ہے. آپ کو یہ کہ کون کتنی اس کی آپ قانون کے مطابق چلیں اور انصاف کریں سب کے ساتھ، اس سے پاکستانی مضبوط ہو.
चलें, ये तो अब वो पॉलिटिकल बातों में हम जब शो करेंगे तो सलमान आबिद साहब उस टाइम हम इस पे बात करेंगे कि क्या किसके क्या नजरियात हैं, सलमान साहब क्या समझते हैं, बाकी हमारे जो पैनलिस्ट हैं वो क्या समझेंगे। सलमान साहब, तारिक साहब, अनम के साथ तो सलमान साहब को अभी जवाब देना अभी पाकिस्तान का कोई नुमाइंदा नहीं है, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ में तैनात कर दिया है, तो इसलिए मेरे पे मेहरबानी करें, आपकी मुझे नून का नुमाइंदा बिठाने दें, उसके बाद हम बिल्कुल जो आप बात कहेंगे उसका जवाब भी लेंगे, आपकी बात भी सुनेंगे। जी सलमान साहब क्या कहते हैं? मैं तो बिल्कुल ठीक आपसे इत्तेफाक करता हूँ कि हर एक का नुमाइंदा, हर एक की रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए, लेकिन तारीफ साहब ऐसा होता है कि अगर नुमाइंदा ना हो या किसी और पार्टी का, तो एंकर को आर्जी तौर पर इस पार्टी का नुमाइंदा आपने जो कल टीवी पे कहा था आज वो पूरा हो गया ना। आज नवाज शरीफ साहब पर कैमरा ने पाबंदी लगा दी है, तो जो बात कल हमने अपने तस्कीर में की थी और जिस ख्वाहिश का इजहार किया था वो आज माशाल्लाह पूरा हो गया है। अब नवाज शरीफ साहब टीवी के ऊपर ऑन एयर नहीं आ सकेंगे ना, तो आपकी बात तो दुरुस्त साबित हुई और हुकूमत को भी समझ आ गई कि ये करना पड़ेगा। चलो, एंडोर्समेंट मिल गई आपको, अब मैं इस पे क्या कहूँ? मैं आपको सच कहता हूँ, ये कभी की बात है मैंने कही थी। आप वो कहें जो आपका दिल चाहता है, थोड़ी सी अगर मुनाफकत भी करनी पड़े तो कर दें यार, क्या मुनाफकत है इससे, तो ये पहला दिन है टेलीविजन का। मुनाफकत तो नहीं ना होती, क्या करें, मुनाफकत नहीं होती, यही तो प्रॉब्लम है, यही तो मसला है कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया छोड़ के हम सोशल मीडिया में बैठे हैं इसलिए कि हम मुनाफकत नहीं कर सकते, हम मुनाफकत वाले लोग नहीं है, प्रॉब्लम तो ये है। ये असल में जो आप इसका एक तरीका है, नहीं मैं बताता हूँ आपको, आप कहें कि हाँ मैं इस फिक्रे में मुनाफकत कर रहा हूँ और कर डालें। क्यों सलमान साहब, ये नहीं मुनाफकत नहीं करें, मुनाफकत ना करें, अपनी राय का इजहार करें सियासी तौर पर, कानूनी तौर पर। मेरा ख्याल है कि इस प्रोग्राम का, इस सोसाइटी हमारे जो डिबेट है, इसकी खूबी ये होगी कि इसमें मुख्तलिफ ख्यालात के जब लोग बैठेंगे तो मुख्तलिफ ख्यालात के साथ मुख्तलिफ जो बातें होंगी, उसी के नतीजे में हम कोई तजिया जो है ना वो डेवलप कर सकेंगे, तो उसमें हमें कोई मुज़ाकरा नहीं है। और वैसे भी बात को बताऊं, मैं ब्रिगेडियर साहब को बहुत मिस कर रहा हूँ। हाँ, ब्रिगेडियर फारूक अमीर साहब जो है किधर रह गए हैं? ब्रिगेडियर साहब को बहुत मिस कर रहा हूँ। आप लोग तो जो है वो ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਘੇਰ ਗਏ ਹੋ ਮੈਨੂੰ, ਇਹ ਜੀ नहीं, हमारा तो तारीफ ज्यादा साहब के साथ भी बड़ा टाकरा रहा है, बहुत से मामलात पे हमारा क्रॉस टॉक हुआ है, इनकी सोच में नहीं है मुझे नहीं लगता है वो तारीफ जितना साहब ने कहा है ना कि सोच में खिलाफ हो सकता है, लेकिन मोहब्बत हमारी बरकरार रहेगी। नहीं, इसमें तो कोई शक नहीं है, इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है। अच्छा, मैं तारुफ करवा दूं, महक चाहिल मौजूद है हमारे साथ। महक हमारी टीम का हिस्सा है और सलमान साहब आपकी जो ट्वीट्स जितनी भी ग्राफिक्स बनती हैं और शेयर होती हैं उसका क्रेडिट महक को जाता है। उसके अलावा वो महक जो है वो इसके अलावा अपना प्रोग्राम भी कर रही हैं। जो सेलिब्रिटीज हैं, शोबिज़ सेलिब्रिटीज, उनके साथ महक थोड़ा सा अपने जो प्रोग्राम के बारे में बताइए। सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम, हमारे साथ काफ़ी सीनियर लोग बैठे हैं और सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगी कांग्रेचुलेशंस सर उसामा तैयब आपको, हमारे सीईओ को, इंटायर टीम को। और प्रोग्राम मेरा जो होगा वो इससे रिलेटेड होगा, सेलिब्रिटीज से, उनके साथ गपशप होगी, चिटचैट होगी, क्योंकि सिर्फ पॉलिटिक्स और सीरियस कंटेंट की तरफ नहीं जाना, इंटरटेनमेंट को भी हाथ लगाना है। तो बस सेलिब्रिटीज की पर्सनल लाइफ पे बात होगी और हंसी मजाक होगा, दैट्स इट। अच्छा, बस हंसी मजाक होगा जी? हंसी मजाक के प्रोग्राम ज्यादा नहीं हो गए? नहीं सर। अच्छा जी, सलमान साहब जी प्रोग्राम हो हंसी मजाक वाले? आप लगता है कि आगे या आप पे भी इसका असर है उसामा, आप भी काफी मुस्कुरा रहे हैं, लगता है आपको भी हंसी मजाक वाली बात ज्यादा अच्छी लगती है, इसीलिए अगर सलमान साहब आप लॉन्चिंग सेरेमनी पे ये जा रहे हैं कि मैं आपसे तीखे सवालात करूं और मैं थोड़ा सा जो है वो माहौल गर्म करूं, तो आज तो आप कामयाब नहीं होंगे।
कल के कामयाब हो जाएंगे। आज तो ये जो खवातीन बैठी है जो हल्की फुल्के अंदाज में हमें एंजॉय कराना चाहती है अपने प्रोग्रामों के जरिए, ये दिन इनका है। तो लॉन्चिंग का जो दिन है ना, वो बुनियादी तौर पे तज्जिया निगारों का नहीं होता, बल्कि इंटरटेनमेंट और इंफोटेनमेंट का होता है। बिल्कुल सही है। हाँ, इंफोटेनमेंट एंटरटेनमेंट बिल्कुल सही है। असद भट्ट साहब ने ज्वाइन किया हमें, अली असद भट्ट साहब ज्वाइन करें। सेनेटर गौस साहब ने ज्वाइन कर ली है। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम। सेनेटर गौस नियाज़ी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सेनेटर साहब बहुत शुक्रिया आपका, आपने वक्त दिया हमें। सेनेटर साहब द वॉच के नाम से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे चैनल लेकर आ रहे हैं। सलमान आबिद साहब, तारिक पीरजादा साहब, ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब, अहमद कसूरी साहब हमारी टीम का हिस्सा हैं। और उसके अलावा अभी ये टीम के हमारे लोग बैठे हुए हैं, महक है इस वक्त, असद है इस वक्त, ताहिरा है इस वक्त, अनम है इस वक्त। सर अपने ख्यालात का इजहार कीजिएगा। सबसे पहले तो मैं आपको मुबारक देता हूँ इस मीडिया के लॉन्च करने पर। आपको मेरी तरफ दिली मुबारकबाद, और मैं इस बात की उम्मीद करता हूँ कि इंशाल्लाह इससे अच्छा इंटरेक्शन रहेगा, अच्छा हम तजिए करेंगे, हमारा इंटरेक्शन बढ़ेगा और हमें मुल्की सियासत के अलावा इंटरनेशनल सियासत पे भी बात करेंगे। और ये एक गुड स्टेप है। इस किस्म की डिस्कशन होनी चाहिए और इस किस्म के व्यूज़ एक्सचेंज होने चाहिए ताकि एक नैरेटिव बन सके कि हमारा मुल्क के इस वक्त मामलात क्या हैं और हमारा मुल्क इस वक्त इस गुमगू की कैफियत में है और इंटरनेशनल साजिशों का गढ़ बन चुका है। तो उससे किस तरह हम इकट्ठे होकर उस पर मुकाबला करें और हम अपने मुल्क को एक ऐसी जगह पर डाल दें जिससे हमारा मुल्क जो है वो तरक्की की राह पे गामज़न हो सके। तो मैं एक बार फिर आपका शुक्रिया अदा करता हूँ और आपको मुबारकबाद देता हूँ। सर बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू सो मच। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से सेनेटर गौस नियाज़ी साहब हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया आपका, आपने वक्त दिया है। सलमान साहब मैंने उनसे वो सवाल नहीं किया जो करने वाला था, मैंने कहा आज आपने कहा कि पहला दिन है तो सबको माफ कर रखा जाए। तो मैं पहले दिन पे मैं सेनेटर साहब को ये कह दूं कि जनाब ये तारिक साहब कह रहे हैं कि नवाज शरीफ को बैन कर देना चाहिए, तो फिर जो है ना वो थोड़ा सा मामला और तरह का हो जाता है। तो मैंने यही तो कहा था, वैसे ही है करने में क्या बुराई है। आप चाह रहे हैं कि आगाज हम जो है ना वो ताबड़तोड़ यार करना चाहिए ना, अभी कौन सी क़यामत आ जाएगी, अभी तो करना चाहिए। हो सकता है कि नहीं कल के प्रोग्राम में कर लेंगे, कौन सी ऐसी बात है। ये अल्लाह खैर रखे इंशाल्लाह, कोई नहीं चलते रहेंगे। देखिए जब चैनल लॉन्च होता है, लॉन्च सेरेमनी होती है, उसमें तो थोड़ा सा लाइटर नोट के ऊपर बातें होती हैं। उस पर अगर हम ये सारा कुछ कर रहे हैं और मेहमान आ रहे हैं आपको मुबारकबाद देने के लिए, नेक तमन्नाओं के लिए आ रहे हैं, और उनको तारिक साहब आप रगड़े लगाने शुरू कर दें पहले ही दिन, तो कुछ थोड़ा सा जरा नामुनासिब सा हो जाता है। और मैं अब जी अपने प्रोग्राम का तारुफ करवा दूं। मैं जो प्रोग्राम करने जा रहा हूँ वो होगा फ्राइडे सैटरडे संडे 9 PM हम इसको लाइव किया करेंगे। करंट अफेयर्स का प्रोग्राम होगा, हम कश्मीर की बात करेंगे, हम इंडिया की बात करेंगे, हम रिलेशनशिप की बात करेंगे, पाक इंडिया ताल्लुकात की, हम पाकिस्तान की बात करेंगे, एक आम आदमी की बात करेंगे। वो तमाम मसाइल जो दरपेश हैं हमारी पब्लिक को, उनकी बात करेंगे, उनके हल की तरफ आने की कोशिश करेंगे। और हमारा जो फॉर्मेट होगा वो होगा 1+7, नाम भी हमारा यही है 1+7। इसमें जैसे मैंने आपको बताया कि तारिक पीरजादा साहब हैं, सलमान आबिद साहब हैं, ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब हैं, जनाब शेख साहब हैं, अहमद कसूरी साहब हैं। ये हमारे परमानेंट जो है वो पैनलिस्ट हैं जो इस प्रोग्राम का हिस्सा होंगे। और इसके अलावा जो बाकी हमारे मेहमान होंगे वो डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टी जैसे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हुआ करेंगे। हम यहाँ की पॉलिटिक्स डिस्कस करेंगे और तमाम जो है जी अपना एस्पेक्ट्स उन पर जो है वो हम बात करेंगे। ये है हमारा जो है वो प्रोग्राम का फॉर्मेट। सलमान साहब ये अभी तक इस तरह का प्रोग्राम यानी जिसके अंदर वो एक प्रोग्राम हाँ नाम है तो चलते हैं, लेकिन इस तरह का कोई प्रोग्राम जो है वो न तो इलेक्ट्रॉनिक
हाँ, 1+7 का तो प्रोग्राम कोई नहीं है हमारे यहाँ, सोशल मीडिया इसकी कोई रिवाइट नहीं है यहाँ पर, अलबत्ता 1+4, 5 चल रहा है। लेकिन मैं समझता हूँ कि सोशल मीडिया में तो पहला इनिशिएटिव होगा इस तरह के प्रोग्राम का, और डिजिटल मीडिया में इसमें प्रोग्राम नहीं है, ये बड़ा मुनफरिद प्रोग्राम होगा। और आपका पैनल भी बहुत शानदार है और काफी तजर्बाकार लोग हैं जिन्होंने अखबारात में या इलेक्ट्रॉनिक टीवी में वो काफी अपने एनालिसिस से अपनी नाम बनाया है, तो मुझे तो बड़ी खुशी है। और आप इसको लीड कर रहे हैं बतौर एंकर, आपका अपना बड़ा एक्सपीरियंस है। तो मुझे लगता है कि पाकिस्तान के अंदर के जो हालात हैं, बाहर के जो हालात हैं, सियासत है, समाजियात है, दाखिली पॉलिसी है, खारजा पॉलिसी है, इस सारे कॉन्टेक्स्ट में ये एक 1+7 जो है एक बड़ा प्रोग्राम साबित होगा इंशाल्लाह सोशल मीडिया पे। और आपकी टीम जो है इसको जितना पब्लिसाइज करेगी उतना ही लोगों का इसमें इंटरेस्ट भी बनेगा। और हम कोशिश करेंगे कि इसमें जरा नई बात करें, वही रवायती गुफ्तगू ना करें जो इलेक्ट्रॉनिक टीवी पर हो रही है, क्योंकि अगर गुफ्तगू हमारी वही होनी है तो फिर इसमें कोई बड़ा फर्क नहीं आएगा। इसलिए हम कोशिश करेंगे कि थोड़ा सा अगर डिफरेंट टेस्ट हो और एक पढ़ी लिखी ज्यादा सुलझी हुई गुफ्तगू ज्यादा की जाए, ताकि जो देखने वाले या सुनने वाले हैं उनको ज्यादा बेहतर तरीके से एजुकेट किया जा सके। बिल्कुल ठीक है। हमारे जो परमानेंट पैनलिस्ट हैं जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है द वॉच को, अहमद रजा कस्तूरी साहब, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। अभी मैंने देखा कि विंडोज इन हुई थी, लेकिन शायद दोबारा से जरा जो है वो अली उनसे बात करेगा। सर मैं तारिक मिजाज साहब बात लेते पहले जो है वो हुज़ैफा बुखारी हुज़ैफा, मैं आपकी तरफ आता हूँ। अहमद रजा कसूरी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, जिसे तारुफ के मोहताज के मायानाज सियासतदान और लॉयर हैं। कसूरी साहब बहुत शुक्रिया। वेलकम कसूरी साहब, द वॉच माशाल्लाह, अली इजाज की आपसे बात करने से आज हम उसकी लॉन्चिंग सेरेमनी कर रहे हैं। सलमान आबिद साहब मौजूद है हमारे साथ, तारिक मिजाज साहब मौजूद हैं, हुज़ैफा बुखारी हैं, असद सलीम हैं, ताहिरा हैं, अनम हैं, महक हैं, ये हमारी टीम है और हम इनका इंटरेक्शन करवा रहे हैं हमारे जो व्यूअर्स हैं उनके साथ। तो सर होप्स अच्छी है, इंशाल्लाह आप भी हिस्सा है हमारा, आपसे सीखेंगे भी और आवाम तक भी आपकी बात पहुंचाएंगे। सर आपके क्या व्यूज हैं सर? किसके बारे में? द वॉच चैनल हमारा सर, जिसमें इंफोटेनमेंट भी है, एंटरटेनमेंट भी है, इसमें जो है वो लॉ के प्रोग्राम्स भी हैं, सियासत के प्रोग्राम्स भी हैं, हेल्थ भी है, एजुकेशन भी है। It will be too premature to solicit my opinion, क्योंकि मैंने तभी आपके प्रोग्राम देखे नहीं हैं जी। And without seeing your programs, I will not be in a position to give my point of view regarding your program. But I hope the struggle that you are making and the effort that you are putting into your program, I'm sure it's going to be a success story. But what are my views about your program? I have neither seen your programs on politics or on the entertainment, but certainly they will be good enough, Aziti. सर इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक है। हुज़ैफा बुखारी क्या करने जा रहे हैं अपने प्रोग्राम के बारे में बताइएगा। शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। आपने एक तो इतने सीनियर बंदे यहाँ पर मौजूद हैं, कसूरी साहब जैसे सीनियर एनालिस्ट यहाँ पे मौजूद हैं जिनका एक एक्सपीरियंस है सियासत के हवाले से भी और हर लिहाज से ये लोग हमें आगे नजर आते हैं। और मेरे लिए खुशकिस्मती है कि अल्लाह ताला ने ऐसा प्लेटफॉर्म दिया है जहाँ पर इतने सीनियर बंदों के साथ मैं काम करूँगा। और इंशाल्लाह इस चैनल के लिए हम लोग हर जगह मौजूद भी हैं और कोशिश करेंगे कि जो नाज़रीन हमें देखेंगे हम लोग उनको इस्लामिक प्रोग्राम की तरफ भी लेकर आएँ और साथ साथ सोशल इश्यूज़ की तरफ भी लेकर आएँ और पॉलिटिक्स भी इसके अंदर होगी, इंटरटेनमेंट जैसा बता रहे हैं इंटरटेनमेंट के प्रोग्राम्स भी होंगे। तो ये बहुत अच्छा एक पैकेज होगा हमारे व्यूअर्स के लिए कि उनको कहते हैं जिस तरह के ऑल इन वन पैकेज होगा जिसके अंदर एक छत के नीचे सारा कुछ मिल जाएगा इंशाल्लाह। बिल्कुल सही है जी। असद भट्ट साहब लॉ का प्रोग्राम करेंगे हमारे साथ, उन्होंने हमें ज्वाइन कर लिया है। भट्ट साहब थोड़ा सा अपने प्रोग्राम के बारे में बताइए, क्या बताएंगे अब आपको? असद साहब आवाज आ रही है आपको मेरी? जी अब आ रही है आवाज जी।
جی میں نے کہا سر ویلکم آن بورڈ. کیا پروگرام کرنے جا رہے ہیں؟ تھوڑا سا انٹروڈکشن کروا دیں ہمارے ناظرین کو. اسامہ اس سے پہلے کہ میں اپنے بارے میں بتاؤں کہ میں کیا پروگرام شروع کروں گا، میں آپ کو پہلے مبارکباد دینا چاہتا ہوں. اور سارے ہمارے جو پینلسٹ ہیں، یہ بڑی اچھی ایک کاوش ہے کہ سوشل میڈیا کا ہے اور لوگ جو ہے وہ سنتے ہیں، سننا چاہتے ہیں ایزی ایکسیس کے اندر چیزوں کو. اور ماشاءاللہ سارے وہ چہرے ہیں جو جانے پہچانے ہیں. میرا خیال ہے میں ہی ان میں سے سب سے جونیئر ہوں، تو باقی تو ماشاءاللہ اپنی جو ہے وہ شہرت اور اپنی جو پاپولیرٹی ہے وہ رکھتے ہیں. تو بڑا ایک اچھی اپرچونٹی ہوگی آڈینس کے لیے چوائس کرنا اور ایزی جو ہے وہ اپنے کمنٹس کو اسی موقع پہ دینا کہ ہم کیا کام کر رہے ہیں، اپنا کام ٹھیک کر رہے ہیں، غلط کر رہے ہیں. تو پرسائزلی اسپیکنگ بہت بہت مبارکباد آپ کو بھی اور آپ کی آڈینس کو بھی کہ ان کو ایک اپرچونٹی میسر ہونے جا رہی ہے جس کے اندر وہ اپنی بات کھل کے کہہ سکیں گے، اسی ٹائم اپنے کمنٹس دے سکیں گے. اب میں آتا ہوں آپ کے سوال کی طرف کہ میں بیسیکلی لا کے اوپر پروگرام، جیسا کہ ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ ایسے بہت سے ایشوز ہیں کہ لوگوں کو اویئرنیس اپنے رائٹس کے بارے میں نہیں ہے. وہ خبروں میں سنتے ہیں، تجزیات میں سنتے ہیں، ان کو ٹرمینالوجی سمجھ نہیں آتی. قصوری صاحب میرے سینئر بیٹھے ہیں تو وہ بھی اس چیز سے ایگری کریں گے کہ عام ایک بندہ جو ہے اس کے لیے یہ ایک بڑی پرابلم رہتی ہے کہ وہ لیگل ٹرمینالوجی کو سمجھ سکے. تو چھوٹے چھوٹے ایک معاملات، ایسے پروگرام جس کے اندر آپ لوگوں کو آگاہ کریں ان کے رائٹس کے بارے میں، اس ٹرمینالوجی کے بارے میں، جن کو سمجھنے کے بعد وہ شاید اچھے طریقے سے اپنے رائٹس کو جو ہے وہ ایکسرسائز کر سکتے ہیں. کیونکہ ہمیں ماننا پڑے گا کہ ہماری سوسائٹی جو ہے وہ ایک ایوولوشن ارتقاء کے مرحلے سے گزرتی ہے. جیسے باقی جو سوسائٹی ڈیولپس ہیں وہ بھی ان کے معاشرے میں بھی رائٹس اس طرح سے پہلے دن میسر نہیں تھے. انہوں نے اسٹرگل کی، لوگوں نے اویئرنیس کریٹ کی، لوگوں نے لکھا. اب جو دور ہے وہ ظاہر ہے ایک سوشل میڈیا کا، ایک میڈیا کا دور ہے. تو اسی کے ذریعے سے میری ایک کاوش ہوگی کہ میں لوگوں کو ان کے رائٹس کے بارے میں، ڈفرینٹ جو ایشوز ہیں لیگل، ان کے بارے میں بتاتے ہوئے ان کو اپنے رائٹس کے بارے میں مزید آگاہ کروں. جی بالکل صحیح ہے. قصوری صاحب، احمد رضا قصوری صاحب، سر آپ تک میری آواز آ رہی ہے؟ جی آئی کین ہیئر یو. سر یہ جو آئیڈیا ابھی ڈسکس کی ہے سر، یہ الیکٹرانک میڈیا پہ یا کسی سوشل میڈیا پہ عوام کو ان کے حقوق بتانا قانون کے مطابق، سر میری نظر سے تو نہیں گزرا. سر کیسا یہ آئیڈیا ہے؟ کیا سمجھتے ہیں آپ؟ اگر اس کو پریکٹیکلٹی کے اندر صحیح طرح سے ایگزیکیوٹ کر لیا جائے تو آپ نہیں سمجھتے کہ اس سے کافی فائدہ ہوگا جو لوگوں کو اپنے حقوق کے بارے میں بات میں نہیں ہے وہ جان سکیں گے کہ ان کے کیا کیا رائٹس ہیں؟ اسلامی جمہوریہ پاکستان سر ایک لارج نمبر آف پاکستان پاپولیشن ایسی ہے which are totally unaware of their rights. مثال طور پر ایک بیسک جو چیز ہے کہ اگر کوئی cognizable offense ہو جائے تو it is the right of the complainant to get a case registered. اور یہ ڈیوٹی ہے ایس ایچ او کی کہ وہ اس کی نریشن کے مطابق اس کو ریڈیوس انٹو رائٹنگ اور وہ ایف آئی آر کی کاپی، رجسٹر کا کاپی اس کو دے دے اینڈ دین لیٹر آن انویسٹیگیشن اسٹارٹ کر دے. لیکن ہمارے ہاں اگر آپ 100 کمپلینٹ جائیں پولیس اسٹیشنز میں تو بڑی مشکل سے کوئی 25-30 کی ایف آئی آر رجسٹر ہوتی ہیں، وہ بھی سفارش کرا کے، ورنہ باقیوں کو تھانے دار جو ہے ٹرکا دیتا ہے. نہ اب اس آدمی کو ایف آئی آر کرانے گیا اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اٹ از ہز رائٹ، یہ اس کا حق بنتا ہے کہ کوگنیزیبل offense وہ ہوتے ہیں جہاں پولیس کین اریسٹ وداؤٹ دی کلیئرنس آف دی میجسٹریٹ. میجسٹریٹ کے بغیر اگر پولیس جو ہے پکڑ لے، اس کو دست اندازی پولیس کہتے ہیں، تو اس کو کوگنیزیبل offense ہم انگریزی میں کہتے ہیں. تو وہ دیٹ جو ہے ایس ایچ او از باؤنڈ. اب اس کے لیے پھر اگر نہیں کرتا تو دین سیکشن 21A ہے کہ ایوری سیشن جج، ایڈیشنل سیشن ججز جو ہیں اس ضلع میں، دے ایکسرسائز دی پاور آف جسٹس آف پیس. اور وہ آپ کا سننے کے بعد اگر وہ قائل ہو جائیں کہ اٹ واز اے کوگنیزیبل offense اور پولیس نے اس کو رجسٹر نہیں کیا، تو وہ پولیس کو پھر ڈائریکشن دیتے ہیں کہ رجسٹر دی کیس. اب یہ مطلب ایک
میں نے رائٹ کا ذکر کیا ہے. ایسے بیسوں رائٹس ہیں جس کے بارے میں عوام الناس کو آگاہی نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں اگر آپ اس میں کاوش کریں گے اور لوگوں میں آگاہی پیدا کریں گے اپنے رائٹس کے بارے میں, تو یہ ایک بہت بڑی سماجی خدمت ہوگی. اور اس میں آپ دیکھیں گے کہ اس میں جب آپ جیسے جیسے پروگرس کریں گے اور جیسے جیسے اچھے تجزیہ نگاروں سے اپنے اس سبجیکٹ کے اوپر تجزیہ نگاری کرائیں گے, تو آپ دیکھیں گے کہ لوگوں میں گریجولی اویئرنیس پیدا ہونی شروع ہو جائے گی. تو یہ جو اویئرنیس ہے اپنے رائٹ. جی بالکل صحیح ہے سلمان عابد صاحب. ہم جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس کے ساتھ ساتھ قانون لا کے اوپر بھی پڑھے ہیں, تو یہ بیسیکلی سر ہمارا تھا سلمان صاحب کہ ہم جو ہے وہ عوام کو ان کے رائٹس کے حوالے سے, اور بڑے منجے ہوئے وکیل ہیں اسد عباس بٹ صاحب, وہ اس کے اوپر جو ہے وہ بات کریں گے اور گائیڈ لائنز جو ہے وہ دیا کریں گے عوام کو. سر سلمان صاحب اور پھر دیکھیں میرا خیال ہے کہ بہت اچھا پروگرام ہے, کیونکہ ہمارے ہاں اس وقت جو فارمل ٹی وی ہے نا اس میں بہت زیادہ پولیٹیسائزیشن بہت ہو گئی ہے اور پولرائزیشن بھی بہت ہو گئی ہے. اس میں اس کے جو رائٹس ریلیٹڈ پروگرام ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور اگر بٹ صاحب جو ہے لوگوں کو لیگل لٹریسی جو ہے اور رائٹ بیسڈ لٹریسی جو ہے اس کو پروموٹ کریں گے تو لوگوں کو پتہ چلے گا کہ ان کے بنیادی حقوق کیا ہے, قانون کیا کہتا ہے, اس سے آگاہی ہوگی اور وہ ایک اچھا اضافہ ہوگا. تو مجھے پتا ہے کہ بٹ صاحب جو ہے ایک اچھا پروگرام لے کے آ رہے ہیں اور اس کی ضرورت ہے. اور خاص طور پہ جو سوشل میڈیا ہے یہ زیادہ تر یوتھ اورینٹڈ ہے, تو یوتھ میں لیگل لٹریسی کو پروموٹ کرنا, رائٹس کو پروموٹ کرنا بہت امپورٹنٹ ہے. اور میں امید کرتا ہوں کہ ایک اچھا پروگرام ہوگا یہ. سر سوری ٹو انٹرپٹ یو, بات میں کرنا چاہ رہا تھوڑی سی ایڈ اپنی. بالکل صحیح ہے جی. طارق بلال صاحب سر آپ نے کہیں گے سر بھی ہیں, استاد بھی ہیں. میں اس میں تھوڑا سا اپنے پروگرام کا انٹرو دینا چاہ رہا تھا. جی دیجیے انٹروڈکشن دیجیے آپ اپنے پروگرام کا. سوری, تو میں یہ انٹرو دینا چاہ رہا تھا کہ ہم لوگ دی واچ پہ جو مجھے ذمہ داری سونپی ہے ان لوگوں نے, وہ یہ ہے کہ ہم لوگ اسلامک پروگرام کریں گے, لیکن وہ روایتی اسلامک پروگرام نہیں ہوگا. وہ اس طرح کا پروگرام کریں گے جو سوشل ایشوز ہیں ان کا سلوشن قانون کے لحاظ سے بھی اور اسلامک جو تعلیمات ہیں اس کے حوالے سے اس کا سلوشن ہمیں کیا ملتا ہے. تو ہم اس پہ انشاءاللہ پروگرام کریں گے اور امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ جو سوشل ایشوز ہیں, سوشل ایونٹس ہیں, ان کے ایسے طریقے سے ہم لوگ بڑے بڑے جو جید علماء کرام ہیں ان کے ساتھ مل کے ان کا حل تلاش کریں گے, اور امید کرتے ہیں کہ ویورز کے لیے ہمارے بڑا ہیلپ فل ہوگا وہ. بالکل صحیح ہے. آپ تک میری آواز آ رہی ہے؟ ویسے مجھے اچھا آواز آ رہی ہے. ہاں جی, اب میں جو ہے وہ سن پایا ہوں. تو اسد صاحب آپ کے لیے بہت سی نیک تمنائیں اور بہت سی دعائیں, جیسے کہ بتایا ساروں نے اپنے اپنے پوائنٹ آف ویو سے کہ کتنا اہم یہ پروگرام ہے. اسی طرح سے طارق بلال صاحب, جیسے ابھی ہم بات کر رہے ہیں لا کی بات کر رہے ہیں, ہم ایجوکیشن کے اوپر بھی پروگرام کرنے جا رہے ہیں, کیونکہ ہم نے یہ دیکھا کہ الیکٹرانک میڈیا میں کچھ ایسی چیزیں تھیں جس سے جو ہے وہ کچھ کمی رہ گئی تھی, یا جس کو کہا جائے کہ جس کے اوپر بات ہونی چاہیے تھی وہ نہیں ہو سکی. میں اسی سوال سے آپ کی طرف آتا ہوں. ہم سب کے بڑے اچھے, بڑے پیارے, بڑے اپنے بریگیڈیئر فاروق حمید صاحب اس وقت موجود ہیں, ہماری ٹیم کا حصہ ہیں. بریگیڈیئر صاحب, ایک شعر پڑھا تھا ریحام خان نے, بڑی دیر کر دی میرے پاس آتے آتے, تو آپ نے بھی کافی دیر کر دی آتے آتے. کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہے اسامہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسامہ بہت شکریہ, اور میرا سلام ٹو آل دی محترم گیسٹ جو ابھی اس وقت میں ان کو لائیو دیکھ سکتا ہوں, جو آپ کے لائیو ٹرانسمیشن میں ہے, خصوصاً احمد رضا قصوری صاحب, ہمارے بڑے محترم سینئر سیاست دان, ہمارے محترم سینئر قانون دان, بڑی ان کی عزت ہے پاکستان میں, دنیا ان کو جانتی ہے, اور وہ آپ ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں, ہمارے لیے ایک باعث فخر ہے, ہمارے لیے اعزاز بھی ہے. سلمان عابد صاحب
اس کے بعد طارق پیرزادہ صاحب اور پھر جو ہمارے ینگ بھائی ہیں ہمارے دوسرے ینگ وکیل صاحب. تو مجھے بڑی خوشی ہے, پہلے تو مبارکباد آپ کو کہ اتنا زبردست انیشیٹو. خوشی مجھے اس بات کی ہے کہ کچھ آپ بھائیوں کو میں جانتا ہوں, میڈیا پرسنز کو, کچھ کو میں نہیں, اور یہ بڑا انیشیٹو اللہ آپ کو کامیاب کرے کہ ینگ میڈیا پرسن, ڈائنامک میڈیا پرسن میدان میں آئے ہیں اور سوشل میڈیا پہ آ کے اپنی سکلز کا مظاہرہ کریں گے. آل راؤنڈ سکلز ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ ایسے وقت پہ جب کہ پاکستان کو ضرورت ہے کہ آپ جیسے ڈائنامک اور محب وطن اور محنتی میڈیا پرسنز کی جو کہ آئیں اور پاکستان کی جنگ جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ لڑیں. میں تو یہی کہوں گا کہ اپنا حق اور سچ کی بات کریں, پاکستان کے انٹرسٹ کی بات کریں, پاکستان کے انٹرسٹ کی بات کریں, اب وہ پاکستانی عوام کے انٹرسٹ کی بات کریں, ان کی ویلفیئر کے لیے بات کریں. اور میرا خیال ہے کہ اس میں ایک ایمانداری کا ایک آنسٹ ویو پوائنٹ جو ہے آپ کی ٹرانسمیشن سامنے آنا چاہیے. اور مجھے اس میں پورا یقین ہے کہ انشاءاللہ آپ ایز ینگ میڈیا پرسن آپ ثابت کر دیں گے ویورز کو کہ آپ میں اسکل ہے, ہنر ہے, قابلیت ہے, اور آپ بالکل یہ جو اس وقت سوشل میڈیا کا چیلنج ہے آپ اس چیلنج کو قبول کر رہے ہیں اور بھرپور اپنا رول ادا کریں گے. اور مجھے اس میں پورا انشاءاللہ طارق صاحب پر میں آپ سے سوال کر رہا تھا, میں یہ کہہ رہا تھا کہ ایسے بہت سے ٹاپکس جس کے اوپر الیکٹرانک میڈیا بات کرنی چاہیے لیکن نہیں کی جا سکی انفارچونیٹلی. ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ہم ان تمام چیزوں پہ بات کریں. جیسے ابھی اسد بٹ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, اسد بٹ صاحب لاء کے اوپر پروگرام کریں گے, ہم ایجوکیشن پہ بھی پروگرام لے کر آ رہے ہیں جس کے اندر کاؤنسلنگ کی جائے گی, جس کے بارے میں جو ہے ہم کریں گے کہ ہمارا نظام تعلیم ہے اس کے بارے میں بات کریں گے. سر کیا سمجھتے ہیں آپ کتنا ضروری ہے آج سوشل میڈیا پہ یا ایون الیکٹرانک میڈیا پہ ہیلتھ کی, ایجوکیشن کی, لاء کی, رائٹس کی بات کرنا؟ کیا صرف یا پالیٹکس سے تھوڑا سا ہٹ کے ہم ان چیزوں پہ بات کر سکتے ہیں کہ ضرورت نہیں ہے اس پہ بات کی جائے؟ طارق صاحب طارق صاحب تک میرا خیال ہے آواز نہیں پہنچ پا رہی. بریگیڈ صاحب میں آپ سے پوچھوں تو بریگیڈ صاحب یہ سوال جناب دوبارہ ریپیٹ کریں کائنڈلی. میں تو جاننا یہ چاہ رہا تھا کہ جی آپ نہیں سمجھتے کہ یہ بڑا اہم تھا کہ گزشتہ 20 سالوں سے الیکٹرانک میڈیا صرف سیاست پہ بات کر رہا ہے, ہمیں ان تمام ایشوز پہ بات کرنا چاہیے جس کا سامنا عوام کو ہے. جی پلیز. بالکل دیکھیں بیسکلی یہ ہمارا پاکستان کا مقصد کیا ہے, حکومت کا مقصد کیا ہے, ریاست کا مقصد کیا ہے کہ پاکستان کے عوام, میڈیا کا مقصد بھی یہی ہے ہونا چاہیے کہ پاکستان کے عوام کی بہتری کے لیے بات کی جائے, صرف سیاست پہ نہیں, اور سیاست پہ کی جو کنٹروورسیز ہیں صرف ان پہ نہیں. میں سمجھتا ہوں کہ تمام ایشوز جو ہیں ویلفیئر کے, چاہے ہیلتھ ایشوز ہوں, ایجوکیشن کے معاملات ہوں, لیگل ایشوز ہوں, اس کے علاوہ ڈیلی یہ جو قیمتیں ہیں, کموڈیٹی پرائسز, ڈیلی جو پرائسز ہیں ان کا اتار چڑھاؤ جو ہے اس کی بات ہونی چاہیے. ان ادر ورڈ جو کچھ بھی ہمارے عوام کی جو زندگی کو افیکٹ کرتا ہے ہمیں وہ تمام ایشوز جو ہیں وہ ڈسکس کرنے چاہیے. گورننس کے معاملات ڈسکس ہونے چاہیے, احتساب کے معاملات ڈسکس ہونے چاہیے, بالکل سیاست بھی ہے, اور اس کے علاوہ دفاعی معاملات جو ہے, پاکستان قومی سلامتی کے معاملات, ہماری فارن پالیسی, یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے. اچھے کنسٹرکٹیو ڈیبیٹ جس میں لوگ سنیں, دیکھیں, لوگ خوش ہوں کہ جناب یہ جینوئن بات کی جا رہی ہے, سچ کی بات ہو رہی ہے, حق اور سچ کی بات ہو رہی ہے. تو میرا خیال ہے آل رینج آف ایشوز, یعنی کہ کمپلیٹ اسپیکٹرم آف ایشوز جو ہیں وہ ڈسکس ہونی چاہیے. سوشل, اکنامک, پولیٹیکل, ملٹری, قومی سلامتی, تمام ایشوز جو ہیں وہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے آپ کے اس فورم پہ, اور تبھی اس کا امپیکٹ ہوگا, تبھی لوگ جو ہیں
وہ آپ کے چینل کو, آپ کے جو باقی اس کے پلرز ہیں, پلیٹ فارمز ہیں, ان کو لوگ فالو کریں گے, سنیں گے, اور میرا خیال ہے یہی آپ کی اور آپ کی جو ٹیم ہے اس کی کنٹریبیوشن ہوگی کہ وہ جناب پھر لوگوں کو گراؤنڈ ریئلٹیز, حقائق, یہ تمام چیزیں جو ہے وہ ایمانداری کے ساتھ اور سچ کے ساتھ پیش کریں. اور ایک چیز یاد رکھیں کہ ایک چیز اسامہ یاد رکھیں, ایتھکس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے, ہر بات ایتھیکل ہونی چاہیے, اور سینسٹیوٹیز, ذاتی لوگوں کی سینسٹیو ان کو ذہن میں رکھنا چاہیے. لوگوں کو گیسٹ جو ہیں, جو ڈیبیٹر, جو ڈیبیٹ کر رہے ہیں, جو پینلسٹ ہیں, ان کو عزت دینی چاہیے, اور ہمیں ثابت کرنا چاہیے کہ وی آر ڈفرنٹ دین دی ادر پیپل. دیٹ از امپورٹنٹ. بالکل ٹھیک ہے. احمد رضا قصوری صاحب, سر آپ سمجھتے ہیں کہ آج جو ہے وہ چیزیں کافی بدل گئی ہیں؟ اب اخبارات سے نکل کے جب ٹی وی چینل آیا, اب ٹی وی چینل سے ڈیجیٹل میڈیا کی طرف, سوشل میڈیا کی طرف چیزیں زیادہ جو ہے وہ جا رہی ہیں, اور سوشل میڈیا بھی اتنا ہی امپورٹنٹ ہے جتنا آج سے پہلے الیکٹرانک میڈیا یا پرنٹ میڈیا تھا. دیکھیں, بات یہ ہے کہ آپ نے خود ہی ذکر کر دیا کہ پہلے ہمارے یہاں ہوتا تھا پرنٹ میڈیا, تو ہم صبح صبح جو ہے اخبار کا انتظار کرتے تھے, اور کوشش یہ ہوتی تھی کہ اپنے پروفیشن یا دفاتر میں جانے سے پہلے اس کی جو سرخیاں ہیں وہ دیکھ لی جائیں, تاکہ پتہ لگے کہ ملک میں کیا ہو رہا ہے اور ملک کس ڈگر پہ چل رہا ہے. اب چیز اس کے بعد آ گیا الیکٹرانک میڈیا. تو الیکٹرانک میڈیا 25-30 کے لگ بھگ چینلز ہیں, تو آپ کو اگر آپ ہر چینلز کا جو ہے نیوز ان کا بلیٹن سنیں, تو آپ کو صبح جو ہے پرنٹ میڈیا میں خبریں دیکھنے کی ضرورت نہیں پڑتی. مثلا میں اپنا ہی بتا دوں, میں نہیں دیکھتا اسی, اور میں وہ جو خبروں میں آرٹیکلز وہ بھی بہت ہی کم پڑھتا ہوں, کیونکہ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں اپنے ریموٹ کنٹرول سے میں دیکھتا ہوں کہ کہاں اچھے گیسٹ بیٹھے ہوئے ہیں. چینلز از ناٹ امپورٹنٹ فار می, میرے لیے امپورٹنٹ ہوتا ہے گیسٹ اینڈ سبجیکٹ. جہاں اچھا سبجیکٹ ڈسکس ہو رہا ہو اور اچھے گیسٹ بولنے والے ہوں, اور تو میں وہاں رک جاتا ہوں اور ان کو سنتا ہوں, اور کبھی کبھی پینسل کاغذ بھی پکڑ لیتا ہوں, اور وہ جو انفارمیشن دے رہا تو وہ میں نوٹ بھی کر لیتا ہوں. تو چیز یہ کہ اس میں ایجوکیشن کا ایک پہلو ہے. اب اس کے بعد جو تیسری سٹیج آ گئی کہ وہ جس کے پاس بھی اپنا موبائل ہے وہ خود ہی اپنا میڈیا مین ہے, اور وہ خبریں جو ہے دھڑا دھڑ جو چیزیں دیکھ رہا ہے اپنے سراؤنڈنگ میں اس کو وہ دے رہا ہے. اور آپ نے دیکھا ہے کہ بڑی بڑی سینسٹیو نیوز جو ہیں, جہاں کیمرہ جو ہے چینلز کا نہیں پہنچ پاتا, وہاں یہ جو پرائیویٹ کیمرہ ہے اور جس کو سوشل میڈیا کہتے ہیں, اور وہ وہاں پہنچ جاتا ہے, اور وہ اس کی عکاسی کر کے وہ لیڈ لے جاتا ہے جہاں تک انفارمیشن کا تعلق ہے. تو چیز یہ ہے کہ اب یہ 3 سٹیجز آپ نے اس کا اپنی انٹرو میں بھی ذکر کر دیا کہ یہ ہے. اور تو اس وقت جو بڑا ایمفسس جو ہے کہ ہر کی جیب میں ٹیلی فون ہے, اور وہ اپنی فیس بک پر ہر کوئی 2-2.5 گھنٹے کے بعد چیک کرتا ہے کہ نئی کوئی پوسٹنگ تو نہیں آئی ہے, اور نئی پوسٹنگ آئی ہے اگر اس کے مجاز کے مطابق ہے تو وہ اپنے کامنٹ بھی دے دیتا ہے. تو یہ ایک پارٹیسپیٹری قسم کا میڈیا ہے جس میں ہر ایک آدمی اپنی اپنی دانش کے مطابق, اپنی اپنی انوائرمنٹ کے مطابق, اپنی اپنی نالج کے مطابق پارٹیسپیٹ کر رہا ہے. اور یہ میں سمجھتا ہوں اس ویری افیکٹو میڈیا, اور اس میڈیا میں ہی آپ تھوڑا سا اور ایڈوانس آگے جانا چاہتے ہیں کہ آپ ایجوکیشن کو کور کرنا چاہتے ہیں, آپ ہیلتھ کو بھی کور کریں, آپ لا اینڈ آرڈر کو کور کریں, آپ سیکیورٹی کو کور کریں, آپ ملک میں مہنگائی کو کور کریں, آپ ملک میں آئی ٹی کو کور کریں. یہ تمام اسی پاکستان کے جو
रिलेशनशिप हैं विद कंट्रीज वो करें। कश्मीर का कॉज जो है उसको आप जिंदा सलामत रखें और उसके हर एस्पेक्ट को, लीगल, पॉलिटिकल, उस सारे एस्पेक्ट को आप उजागर करें। सी पैक इस वक्त बहुत इम्पोर्टेंट है, उसको हमारे मुल्क के अंदर से गुजरा है, कई फोर्सेस उसको रोकना चाहती हैं, हम कहते हैं वो ये गेम चेंजर है, कुछ फोर्सेस कहते हैं कि ये इंतशार है, इसको रोकना है। तो हमारा जो खिता है इस वक्त बड़ा इम्पोर्टेंट है। वी आर ए ब्रिज बिटवीन सेंट्रल एशिया, मिडिल ईस्ट एंड साउथ एशिया, और हमारी अहमियत ये है कि इस खिते में कोई बाहर की दुनिया का मुल्क नहीं आ सकता जब तक हमारी जो है लॉजिस्टिक एंड इंटेलिजेंस सपोर्ट उसको मुहैया ना हो। ये एस्पेक्ट हमारे लीडर्स अनफॉर्चुनेटली इसको सेल आउट नहीं कर सके। हमारी जियोपॉलिटिकल जो हमारी लोकेशन है दैट्स सो पावरफुल कि उसको अगर कोई पावरफुल लीडर हो, जो पावरफुल से लीडर्स का मतलब जिसका जो आवाम में से हो, जिसके पीछे पूरी कौम पीछे खड़ी हो, वो अगर इन चीज़ों को हाईलाइट करे और दुनिया को सेल आउट करे ये आइडिया कि वी आर लोकेटेड इन ए मोस्ट इम्पॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक एरिया, जियो स्ट्रेटेजिक एरिया ऑफ द वर्ल्ड। आज पूरी दुनिया का, चाइना में यहाँ इंटरेस्टेड है, रशिया यहाँ वेस्टर्न रूट से आना चाहता है, अमेरिका यहाँ रोकना चाहता है। यू सी एवरीबॉडी इज इन्वॉल्व्ड इन दिस रीजन एंड जब वो इन्वॉल्व है तो उसको पाकिस्तान गवर्नमेंट के साथ उसको कांटेक्ट करना पड़ता है, और पाकिस्तान गवर्नमेंट की यही अहमियत है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारी लीडरशिप इज सो नाइव and so poor, our foreign office is so sluggish. मैंने कुछ नहीं किया। समटाइम्स ऐसा होता है सलमान साहब, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे विंडो आउट कर देते हैं, कोई सख्त बात हो रही हो। मैंने नहीं किया, खुद उनकी विंडो कुछ हुआ है। मैं अभी ब्रिगेडियर साहब एक बात आपसे करनी है, लेकिन उससे पहले सैयद अली जैदी साहब हमारे साथ मौजूद है। सैयद अली जैदी साहब पामिस्ट है, ये हमें कुछ हाल अहवाल बताया करेंगे। बड़ा जबरदस्त प्रोग्राम इनका प्लान जो है वो हो रहा है। सैयद अली जैदी साहब, सर थैंक यू सो मच। आप जो है वो हमारी टीम का हिस्सा है, और अली जैदी साहब जो है जी वो आप उनको तमाम जो चैनल्स हैं पाकिस्तान के उन पे जो है वो देख सकते हैं। सर ओवर टू यू सर, कैसा फील कर रहे हैं? आज लॉन्चिंग है द वॉच की, और प्रोग्राम के बारे में जो है वो एक्साइटेड हैं, क्या चीजें चल रही हैं? आई गेस मेरी आवाज नहीं पहुंच पा रही। अली अगर आप उससे कांटेक्ट करें और उनके रीज्वाइन कर लें। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, सर आपको मेरी आवाज आ रही है? जी बिल्कुल आ रही है जी। मैंने देखा कि आपने एक जगह चेंज की, फिर आप दूसरी जगह पे आए, फिर आपने बड़ा जबरदस्त अपना फ्रेम सेट किया। देखें ये डिजिटल मीडिया की जो है वो बरकतें और फायदे देखें आप, कि यहाँ पे पीजीएम भी आपके सामने है, खुद को खुद देख सकते हैं कैसे लग रहे हैं, कैसे नहीं लग रहे हैं, फ्रेम अपना खुद सेट कर सकते हैं। ये फायदे हैं या नहीं है? नहीं बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं। और मुझे ये बहुत मैं बहुत इसको एंजॉय भी कर रहा हूँ, और बहुत फैसिनेटिंग है। मैं दूसरे कमरे में था, वहां मैं देख रहा था कि कोई लाइट का लेवल ठीक नहीं था और कुछ फ्रेम भी ठीक नहीं, तो मैं अब उस जगह आके बैठ के जहाँ पे हमेशा मैं पिछले 8 महीने से स्काइप पे जो टॉक शोज करता हूँ, तो मैं उस सोफे पे आके बैठा हूँ, विच इज मोर कंफर्टेबल, जहाँ मेरा पोस्चर भी जरा ठीक है। इंशाल्लाह अब जब आपके साथ प्रोग्राम होंगे तो मोर ऑर्गेनाइज होके तैयारी के साथ जो है वो फिर इंशाल्लाह आपके साथ प्रोग्राम करेंगे जिस तरह आप कहेंगे, ताकि एक अच्छी रौनक भी लगाई जाए और व्यूअर्स जो है उनको भी जरा वो भी इंजॉय करें, उनका भी फायदा हो, और हम वो एक ऐसी अच्छी गुफ्तगू करें लॉजिक के साथ कि लोग उससे खुश हों और वो तारीफ भी करें। फिर हमें भी सेटिस्फेक्शन होती है कि हम उनके स्टैंडर्ड पे जो है वो उतर रहे हैं, और फिर हमारे साथ इतने मैं तो समझता हूँ कि वे लकी इतने टॉप नेम्स हैं इस मुल्क के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के और इवन अदरवाइज हर फील्ड के। तो मेरा ख्याल है फिर वो जब साथ होंगे तो फिर तो प्रोग्राम का भी बहुत जिसको कहते हैं ना, प्रोग्राम को भी 4 चांद लग जाएंगे। और आई थिंक दिस इज, और हमारा मकसद भी यही है। बिल्कुल बिल्कुल ऐसी है सर। सर इकरा वसीम ने हमें ज्वाइन किया है। इकरा जो है वो बड़ी शानदार मॉडल है, और ये शोबिस का प्रोग्राम होस्ट करने जा रही है द वॉच पे। इकरा, आप तक मेरी आवाज आ रही है?
जी अस्सलाम वालेकुम सर, मैं सुन सकती हूँ आपको। जी वालेकुम सलाम। इकरा, क्या प्रोग्राम प्लान किए है और क्या आपकी जो है वो उम्मीदें हैं अपने इस चैनल से और अपने प्रोग्राम से? सर जैसे कि हम सब जानते हैं कि ये न्यू चैनल लॉन्च होने जा रहा है द वॉच के नाम से, और मैंने जो इसमें सिलेक्ट किया है, जो मैं इसमें जो शो करूँगी वो शोबिज़ से रिलेटेड होगा, जिसमें हम लोग न्यू फैशन ट्रेंड्स को दिखाएँगे, उनसे न्यू फैशन ट्रेंड्स से रिलेटेड बात होगी। इसके अलावा हम इंशाल्लाह आप सब लोगों को बहुत पसंद आएगा। हम डिफरेंट मॉडल्स से इस पे बात करेंगे, उनको इनवाइट करेंगे अपने गेस्ट के तौर पर, और पाकिस्तान की मुख्तलिफ सेलिब्रिटीज़ के लाइफ़स्टाइल के बारे में बात होगी। उनको अपने शो में इनवाइट किया जाएगा, और हम बात करेंगे पाकिस्तान पर और पाकिस्तान की बेहतरीन सोसाइटी पर। और बेसिकली हमारे पास हर एज ग्रुप के लिए शो होगा। हर एज ग्रुप को और हर इंसान को उसके जायके के मुताबिक शो मिलेगा देखने के लिए। जैसे कि अगर कोई लॉ से रिलेटेड देखना चाहता है वो भी होगा, शोबिज़ से रिलेटेड है वो भी होगा। तो हम पूरी कोशिश करेंगे कि अपने चैनल को अच्छे से अच्छी तरह प्रमोट कर सके, अच्छे से अच्छा कंटेंट दे। सबके लिए कंटेंट है इसमें, हर एज ग्रुप के लिए कंटेंट है। इंशाल्लाह सबको बहुत पसंद आएगा। थैंक यू। इंशाल्लाह। हमें समन साकिब साहिबा ने ज्वाइन किया है। समन साकिब साहिबा जो है वो समन्स कुकिंग के नाम से एक शो होस्ट करने जा रही हैं। बहुत अच्छा खाना बनाती हैं और इंशाल्लाह अनकरीब ब्रिगेडियर साहब हम एक सक्सेस पार्टी जब रखेंगे तो हम मैम समन से रिक्वेस्ट करेंगे कि वो अच्छे खाने बनाए और हम सारे इकट्ठे हों। समन साहिबा, क्या प्रोग्राम प्लान किया आपने इस कुकिंग के हवाले से? कुकिंग के हवाले से बेकिंग जो है वो मैंने बेकिंग का किया हुआ है, और बेकिंग जो है मैं ज़्यादा करती हूँ, लेकिन मैं कोशिश करूँगी कि सारी कुकिंग जो है वो सारे कुजीन जो है ना वो बनाना सिखाऊं। बिल्कुल सही। और कौन कौन सी स्पेशल डिशेस जो है वो आप बनाया करेंगी? ये तो अब जब फॉर्मेट होगा तैयार जब प्रोग्राम का तो फिर अच्छा, उसके मुताबिक होगा। जहाँ तक दावत है, जब पार्टी वगैरह होगी वो फिर मैं आपसे डिस्कस कर लूंगी। ब्रिगेडियर साहब, क्या खाना पसंद करेंगे आप? खाने की बात ही कर लेना। देखो जी, मैं तो सादा ही खाना खाता हूँ, ठीक है। कोई सादा गज़ा की मुझे आदत है। वेजिटेबल्स को मैं ज़्यादा प्रेफर करता हूँ, और उसमें ज़रा अच्छा होता है। माई एज ऑल्सो थोड़ा ज़रा सेफ्टी भी है और वेट भी ज़्यादा नहीं बढ़ता। ज़्यादा मुर्गन खाने में अवॉइड ही करता हूँ। अवॉइड ही करें। सलमान साहब, ये तमाम आप देख रहे हैं कि हमने जो है वो माशाल्लाह, जैसे मैंने कहा था कि हम वन बाय वन अपने जो हमारे टीम मेंबर्स हैं उनका तारुफ करवा रहे हैं। मैंने वैसे मैम समन के हाथ का खाना खाया है, बहुत डिलीशियस, बहुत टेस्टी। आप लोग जब शो देखेंगे तो उसमें भी आपको सिखाएंगी, आपको बताएंगी। सलमान साहब, कोई चैनल का वो देख रहे हैं, कुछ चीजें जो है वो सामने आ रही हैं, कोई आवाम को समझाने में हम कामयाब हुए हैं? नहीं सलमान साहब, आवाज नहीं आ रही आपकी। बाकी लोग सुन पा रहे हैं सलमान साहब को? नहीं, आवाज नहीं आ रही। सलमान साहब, आपकी आवाज नहीं आ रही। नॉट ऑडिबल। जी, सलमान साहब को जरा दोबारा सेंटर करवाइएगा ताकि उनकी जो ऑडियो है वो ठीक हो सके। तारिक बिलाल साहब, आपकी मुझे आवाज नहीं आ रही या शायद आप मुझे सुन नहीं पा रहे। तारिक साहब को भी नहीं, आवाज उस तरह से नहीं आ रही। सलमान साहब बोलिएगा। सलमान साहब ऑडियो दीजिएगा। नहीं, री एंटर करवाइएगा सलमान साहब को। ऑडियो का कोई जो है उस पर इशू है। कसूरी साहब, आप सुन पा रहे हैं मुझे? जी हाँ, कसूरी साहब। जी,
اچھا اب حسن آپ بھی آئیں, آپ کو انٹروڈکشن بھی کروانا ہے. آ رہے ادھر ہمارے کچھ ٹیم ممبرز جو ہیں وہ اس وقت جہاں سے ہم ٹرانسمیشن کر رہے ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں, اور ضروری ہے کہ وہ بھی ان کا بھی جو ہے وہ تعارف ہو پورے اس کے ساتھ, اور اسی فریم میں آپ آ جائیں حسن, اور جو ہے وہ بات کریں اور اپنے شو کے بارے میں بتائیں. اور آپ تو موسٹلی لوگوں سے آپ کا انٹریکشن بھی ہے اور آپ جانتے بھی ہیں, ادھر سے آئیے گا. اس کے بعد پھر ہم علی جاز کو رحمت دیں گے وہ آئیں, اور ان کا وہ جی سر طارق صاحب کسوری صاحب آپ جی جی آئی کین ہیئر یو ناؤ. جی بالکل صحیح کسوری صاحب. حسن اسامہ اگر آپ کو اجازت ہو, اسامہ سر میں محترم کسوری صاحب سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں سر پلیز کہ بڑا کم ملتا ہے, موقع ملتا ہے ان سے اس طرح بات کرنے کا. ٹاک شو میں تو آپ کو پتا ہے اتنا وہ ٹائم نہیں ہوتا. میں سر آپ سے یہ پوچھوں گا کہ آپ نے پاکستان میں یو ون آف پرہیپس آف سینئر موسٹ پولیٹیشین, آپ نے جو اتنا سیاسی دور دیکھا ہے پاکستان کی تاریخ میں, اسٹارٹنگ فرام دا ڈیز آف ارلیئر ایون دین ذوالفقار علی بھٹو, تو جب آپ یہ سارا یہ دور دیکھتے ہیں آپ نے, اور آپ ایون یو لک بیک, تو آپ کی نظر میں کون سے دن تھے which were the golden days of پاکستان, جبکہ پاکستان ترقی بھی کر رہا تھا, لوگ بھی پرسکون تھے, اس زمانے کے لحاظ سے لوگ خوشحال بھی تھے, اپنا لوگوں میں ایک وہ کافی تھا, لوگ سیٹسفائیڈ بھی تھے. وہ کون سا دور تھا؟ کیونکہ میں نے تو جب ہوش سنبھالا ہے تو دیٹ واز 1958, جب میری 5 سال عمر تھی, پریزیڈنٹ ایوب خان کا دور تھا. میں نے تو وہ, بلکہ میں نے تم کا 1964 کا جو ان کا اوتھ ٹیکنگ تھی ایز دی پریزیڈنٹ آف پاکستان الیکشن کے بعد, میں نے تو وہ بھی اٹینڈ کی ہوئی ہے اپنے اسکول کی طرف سے شہرزاد ہوٹل اسلام آباد میں. تو میں نے پھر وہ پوری موومنٹ بھی دیکھی ہے. لیکن آپ بتائیں کہ آپ کی نظر میں پاکستان کا سب سے اچھا دور کیا تھا سر؟ دیکھیں کہ پاکستان ماض وجود میں آیا 14 اگست 1947 کو, اور 23 مارچ 1956 کو ہم نے پہلا آئین جو ہے اس کو تشکیل دیا. اور اس پیریڈ میں کوئی جو کوئی 8 سال پر سے کم کا پیریڈ تھا, اس میں کوئی ہمارے 8 یا 9 پرائم منسٹرز بنے, اسٹارٹنگ ود لیاقت علی خان, خواجہ ناظم الدین, اپنا محمد علی بوگرا, چودھری محمد علی, شہید سہروردی, اپنا اسی طرح ہی اپنا فیروز خان نون, یہ سب 8-9 پرائم منسٹر بنے. اور ایک دفعہ مزاحی انداز میں نہرو نے کہا کہ میں اتنی دھوتیاں نہیں بدلتا جتنی پاکستان میں پرائم منسٹر بدلے جاتے ہیں. تو on the 7th of October 1958, Ayub Khan, he took over as a martial law administrator. Martial law was claimed by اپنا جنرل سکندر مرزا. جی بالکل. Sikandar Mirza was the president, so he claimed the martial law, and so Ayub Khan became the chief martial law administrator. اور 21 دن بعد 28 اکتوبر کو ایوب خان نے سکندر مرزا کو بھی ڈسلوج کر دیا. So he took over now as a president as well as the chief martial law administrator of Pakistan. تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ جو 10 سال کا جو پیریڈ تھا ایوب خان کا, یہ پیریڈ تھا جس میں کہ پاکستان کی صنعت جو ہے اسی ڈھاکہ میں, کراچی میں, فیصل آباد میں, حیدرآباد میں, لاہور میں, یہاں صنعتیں لگنی شروع ہوئیں. اس سے پہلے جب پاکستان بنا تو ہماری ایک شوگر مل تھی تخت بائی میں, اور ایک کاٹن مل تھی اوکاڑا میں ڈالمیا کی. باقی بالکل کلین سلیٹ تھا. وی ور بیسیکلی اینڈ پرائمریلی این ایگریکلچر کنٹری. لیکن ایوب خان کے زمانے میں بہت انڈسٹری لگی, اینڈ اس پیریڈ کو آپ گولڈن پیریڈ آف پاکستان's انڈسٹری کہہ سکتے ہیں, کیونکہ دیٹ از اے پیریڈ وین پاکستان کے بارے میں لوگوں کا قیاس آرائی یہ تھی کہ پاکستان ہیز بیکم دی ایشین ٹائیگر ایز فار ایز دا اکانومی واز کنسرن. اس زمانے میں جو ہمارے 5 year پلان جو تشکیل دیے گیا, پیپل لائک اوکیلی اینڈ شعیب وغیرہ نے, دیور ہارورڈ اکانومسٹ, انہوں نے
जो वो 5 ईयर प्लान बनाए, वो 5 ईयर प्लान अयूब खान के जब उसको डिसलॉज कर दिया गया 26 मार्च 1969 को, तो उसके बाद वो प्रोग्राम्स का जो चरबा था वो मलेशिया एंड साउथ कोरिया वाले ले गए, और वो आज दुनिया में कहाँ से कहाँ पहुंचे हुए हैं और आज हम कहाँ खड़े हुए हैं। तो मैं समझता हूँ कि आपके का जवाब यही है कि दैट वाज ए गोल्डन पीरियड। एंड देखें, सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ होती है वो उस रियासत की इकॉनमी होती है। जिस कौम के दाने हों उसके लोग भी सियाने होते हैं। तो चीज़ ये है कि वी वर वेरी कंफर्टेबल, इंडस्ट्री लग रही थी, जॉब्स थे, एंड पाकिस्तान was a very secure economically and security wise, both Pakistan was a very secure state. तो वो पीरियड अच्छा था, लेकिन जुल्फकार अली भुट्टो came out of from his regime, and he was brought up by Ayub Khan in his lap. अयूब खान को डैडी कहा करता था, तो वो ताशकंद का इशू बना के बाहर निकल आया, पीपल्स पार्टी बनाई, और फिर उसने लोगों को बेवकूफ बनाया, रोटी कपड़ा मकान का नारा देके कि जमहूरियत हमारी सियासत है, सोशलिज्म हमारी इकोनॉमी है, और ताकत का सरचश्मा आवाम है। ना ताकत का सरचश्मा आवाम बने, बिल्कुल सही, ना जमहूरियत हमारी बनी, सिर्फ नारे रह गए, और फिर कहा कि हम 1000 साल लड़ेंगे, और वो अपना जो 73 में जाके सिमला अकॉर्ड कर रहा है, और वहाँ कश्मीर के इशू को भी जो था, जो विच वाज इंटरनेशनल इशू, उसको बाईलैटरल करा के आ गए। तो चीज ये है कि जी सर ये बिल्कुल सही हो गया। ये ब्रिगेड साहब आपको जवाब मिल गया। असल में हमें जी बहुत शुक्रिया सर, आपने बिल्कुल सही फरमाया, उस पे बहुत शुक्रिया सर। लॉन्चिंग पे जो है वो हमने थोड़ी सी जरा शकील किस्म की गुफ्तगू शुरू कर दी, जिससे हम अवॉइड करना चाह रहे थे। अली गनी साहब, आप तक मेरी आवाज आ रही है? अली गनी साहब, आप तक मेरी आवाज आ रही है? हसन आप आ जाए। हसन अपना इंट्रोडक्शन करवाएंगे और बताएंगे अपने प्रोग्राम के बारे में। हसन आप आ जाए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। अच्छा, हम जो प्रोग्राम लेकर आए हैं इस चैनल पर, दी वॉच पर, जो हमारी यूथ है, यूथ ओरिएंटेड एक प्रोग्राम है जिसमें यूथ का जो टैलेंट है, चाहे वो म्यूजिक में है, चाहे वो फिल्म मेकिंग में है, या चाहे वो किसी भी शोबे में है, हम उसको उजागर करेंगे। साथ ही साथ एजुकेशन पे भी एक नज़र रखेंगे, और साथ ही साथ जो पॉलिटिकल, जो हमारी सुनने वाली और जो जानने वाली और जो पढ़ते हैं पॉलिटिक्स, उनको भी हम एक प्लेटफॉर्म देंगे कि वो अपने ओपिनियन दे सके। एनालिस्ट तो हम बहुत सुनते हैं, तजिया निगार, हमारे पास भी इस पैनल में बहुत मशहूर बड़े तजियाकार हमारे पास इस वक्त मौजूद है। हम उन जो नई जनरेशन है, जो नए एक जज्बे के साथ पाकिस्तान की सियासत को देखते हैं, हम उनको भी एक मौका देंगे कि वो पाकिस्तान में आके ये इस प्लेटफॉर्म पर आकर पाकिस्तान की सियासत, इंटरनेशनल कम्युनिटी और इंटरनेशनल जो हमारे रिलेशंस हैं, उसके ऊपर आकर बात कर सके और अपने ओपिनियंस का खुद कर इजहार कर सके। तो ये हमारा प्रोग्राम है। और अब मैं बुलाना चाहूँगा अली इजाज साहब। अली इजाज साहब नहीं आएंगे? अली इजाज साहब से तारुफ हमारे मेहमानों का तो सारों का है ही है, बड़े हम हमारे जो है वो मेंबर हैं, और गेस्ट लाइन अप और बाकी चीज़ों के अंदर बड़ा हेल्प आउट करते हैं। अच्छा मैम समन, कैसा आप जो है वो फील कर रही हैं? आज हमारा लॉन्च हुआ चैनल का, और आपका माशाल्लाह प्रोग्राम जो है वो भी, उसकी भी रिकॉर्डिंग, उसकी तरफ हम आएंगे। तो हाई होप्स के साथ, मोटिवेशन के साथ कि इंशाल्लाह जो है वो बड़ा अच्छा प्रोग्राम जाएगा इंशाल्लाह ताला। हाँ ज़ाहिर है अभी मैं ऑनलाइन हूँ तो थोड़ी कंफ्यूजन तो हो रही है कि फर्स्ट टाइम है ये। नहीं हम लेकिन बड़े लोगों के साथ काम करके अच्छा लगेगा। नहीं, बहुत अच्छा हो जाएगा इंशाल्लाह, बहुत अच्छा हो जाएगा ये इंशाल्लाह। जो है वो जबरदस्त प्रोग्राम जाएगा, और
कुकिंग के जो शोज हैं वो बहुत ही उनकी लोग पसंद करते हैं। हाँ जी, हाँ जी। तो ये तो वैसे भी हमारा वो मॉर्निंग शो की तरह का एक जो है वो होगा जिसका बड़ा जो है वो फायदा होगा। जी अली ज़ैदी साहब, अली ज़ैदी साहब आवाज आ रही है? तो इनके वीडियो मैसेज बाद में करके जो है वो ब्रिगेडियर साहब इंक्लूडिंग जनाब सर सारों से लेने की तरफ मैं आऊंगा ताकि इसको क्लोज करें और फिर हम कल से जो है वो इंशाल्लाह अपना जो है वो प्रोग्राम हमारे जो सिलसिला शुरू हो जाएगा। आज हमने बाकायदा आगाज कर दिया। ब्रिगेडियर साहब आपसे स्टार्ट करूंगा सर, इंक्लूडिंग रिमार्क्स की तरफ आइएगा। बस मैं एक दफा दोबारा आपको सब टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। सबको यही तलकीन करूंगा कि ऐसा अच्छा परफॉर्मेंस होना चाहिए हर शोबे में जो आपने इंट्रोड्यूस किए, जो आप प्रोग्राम करना चाह रहे हैं कि जिस पे इट शुड हैव अ गुड इम्पैक्ट ऑन द पीपल और लोग वाकई चेंज जो है और भी सोशल मीडिया पे लोग कर रहे हैं काम, लेकिन उनको फर्क जो है उसका क्वालिटी जो है परफॉर्मेंस में नजर आना चाहिए, कंटेंट में नजर आना चाहिए। एंड लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है कि आप एज यंग मीडिया पर्सन, वेरी वेल एजुकेटेड, वेल ग्रूम्ड, इंशाल्लाह यू गोइंग टू परफॉर्म वेरी वेल and come up to the expectation of the people. इंशाल्लाह सर, इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया आपका ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे। तारिक बिदा साहब, आप मेरी आवाज आ रही है? पूरे शो में आपको चंद मिनट की आवाज आई है मेरी। अच्छा सर, कंक्लूडिंग रिमार्क्स की तरफ आइएगा सर, तारिक बिदा साहब। मेरा कम कर देना, कहाँ से बंद होते खत्म होने वाला। स्टॉप कैमरा करती है, वैसे आप लाइव देखना, स्टॉप कैमरा करती है। आवाज नहीं आपकी सर अभी भी आ रही बिल्कुल भी। तारिक बिदा साहब आवाज नहीं आ रही। कसूरी साहब सर बहुत शुक्रिया आपका, मुझे क्लोजिंग पे जाना है और इंशाल्लाह हम इस उम्मीद के साथ कि दोबारा आपसे मुलाकात होगी और जैसे ब्रिगेडियर साहब बार बार बात कर रहे हैं, क्रेडिबिलिटी की बात कर रहे हैं, एथिक्स की बात कर रहे हैं, मैं एक ऐड करना चाहता हूँ। जी सर प्लीज, कसूरी साहब प्लीज। एक मैं चाहता हूँ, देखिए बात यह है कि आपको सर दो चीजों पर बड़ी निगाह रखनी पड़ेगी और वो आपकी कौमी खिदमत भी होगी। एक तो जो हिंदुस्तान में जो प्रोग्राम गोस्वामी करता है, उसी ही इज फंडेड बाय रॉ, उसके प्रोग्राम को सुने और उसका बिल्कुल इमीडिएटली उसी दिन उसका जवाब दें अपने प्रोग्राम के जरिए। और नंबर 2, जो मुल्क के अंदर छुपे हुए दुश्मन हैं, गद्दार हैं, जो कि फौज और पाकिस्तान के अवाम के दरमियान एक खलीज पैदा करना चाहते हैं और फौज की इज्जत और अजमत को पाकिस्तान के अवाम के दिलों में रिड्यूस करना चाहते हैं, ऐसे लोगों को एक्सपोज करें। बिल्कुल सर, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं और इंशाल्लाह हम जो है वो इसी तरीके से, बिल्कुल आपने गोस्वामी का जिक्र किया, हमारी पूरी नजर है अर्नब गोस्वामी पे, रिपब्लिक पे वो आजकल प्रोग्राम कर रहे हैं, इससे पहले टाइम्स नाउ पे थे और उनका जो जिंदगी का मकसद, तो वो मुस्कुराता है दीदी, तो आई सॉर्ट हिम आउट एंड पीरजादा इज इक्वली, लेट मी टेल यू कि पीरजादा इज आल्सो सॉर्ट हिम आउट वेल एंड प्रॉपर। सी तारिक पीरजादा, नहीं बिल्कुल, मैं सर वो बड़ा वो देख रहे हैं और इंशाल्लाह मैं आपको यकीन दहानी करवाता हूं कि पूरा मुकम्मल उनको जवाब मिलेगा और मुंह तोड़ जवाब मिलेगा, चाहे वो कश्मीर का मामला हो, चाहे वो बलूचिस्तान के अंदर जो मुदाखलत करके और फिर बलूचिस्तान के बारे में बात करते हैं, चाहे वो गवादर की जो उनको आग लगी हुई है, जो भी मामला है वो सारा जो है वो उनको जवाब दिया जाएगा। ये 5th जनरेशन वॉर, इसके अंदर हम सबका एक रोल है जो हमें प्ले करना है और उस पे द वॉच जो है वो पूरे तरीके से कश्मीर की आवाज उठाएगा, पाकिस्तान की आवाज उठाएगा, पाक फौज की आवाज उठाएगा, आम आदमी की आवाज उठाएगा, तमाम फिक्र के लोगों की आवाज उठाएगा और क्रेडिबिलिटी की भी मैं यकीन दहानी करवाता हूँ इंशाल्लाह कि हम अपनी क्रेडिबिलिटी के ऊपर भी काम करेंगे और कोई ऐसी लूज बात जो है वो आप इस
के प्लेटफॉर्म से नहीं देखेंगे, जिसके ऊपर बाद में हमें या हमारी टीम को शर्मिंदा होना पड़े, तो ये बिल्कुल हमारा ये जो आप बात कर रहे हैं, ये तो हमारा विजन और मिशन है जो हमें दिया गया है कि इसके ऊपर हमने काम करना है, तो इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है सर। Inshallah. So wish you the best and all the success in your mission. Thank you so much, sir. सर थैंक यू सो मच सर, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज की हमारी ये जो ट्रांसमिशन थी और ये जो हमने आपको इंट्रोडक्शन करवाया अपनी तमाम टीम के साथ, हम लाइव हैं फेसबुक पे, इसके अलावा मैंने आपको बताया कि दी वॉच के नाम से ही हम तमाम प्लेटफॉर्म पे मौजूद हैं, चाहे आप जो है वो उस पर जाएं, टिकटॉक पे जाएं, या आप डेली मोशन पे जाएं, यूट्यूब पे जाएं, फेसबुक पे जाएं, और वेबसाइट भी हमारी जो है वो इसी नाम से है, आप सर्च करें, आपको तमाम प्लेटफॉर्म पे हम जो है वो मिलेंगे। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात जो है वो जुमा हफ्ता इतवार रात 9 बजे लाइव प्रोग्राम मेरा हुआ करेगा, जिसमें मैंने अपने तमाम मेहमानों का जिक्र भी कर दिया है, और जो प्रोग्राम का नाम होगा वो 1+7 होगा। इसके अलावा जो है वो हमारे प्रोग्राम्स जो है वो कल से अपलोड होना शुरू हो जाएंगे, लाइव जो प्रोग्राम है वो लाइव होना शुरू हो जाएंगे, और उनकी तरतीब और वो सारी FPC जो है वो हम आपके सामने रख देंगे। मुझे उसामा तैयब को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।